गुलड़ा टिड़न था, जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा टिड़न था। सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था। मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल, मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डे पर डे जिते जिते भी पीटीवी ऐं पीटीवी नेशनल ॾिसण वारा आहिनि उन्हनि सभिनी खे सायरा अली खान जो प्यार भरो, सिक भरो ऐं मोहबत भरो सलाम क़बूल हुजे। चाहे वरी कराची खां कश्मीर या किंजर खां कारो जर हुजे पर कश्मीर में बि हुजनि त उन्हनि सभिनी खे प्यार भरो सलाम मुंहिंजो क़बूल हुजे। जी हिन गेटअप में ॾिसी करे तव्हां बिल्कुलु अंदाज़ो सही लॻायो आहे त आउं हिकु शेर खां स्टार्ट कंदसि त हे जुर्म अगर वतन की मिट्टी से मोहब्बत, है जुर्म अगर वतन की मिट्टी से मोहब्बत, ये जुर्म सदा मेरे हिसाबों में रहेगा। बिल्कुलु इहो मुंहिंजे हिसाबनि में रहंदो, मूंखे फ़ख़्रु महसूसु थींदो। फ़ख़्रु मूंखे छो महसूसु थींदो, छो जो अॼु 5 फरवरी यानी की उहो यकजहती जो ॾींहुं, उहो मोहबती प्यार जो, उहा यकजहती न सिर्फ़ु असांजे कश्मीर जे उन अवाम सां जेको असां पाकिस्तान जो हिकु हिसो था सम्झूं, पर उन सां गॾोगॾु उन्हनि शहदा जो बि जेके हिन कश्मीर जी जंग में असांजा फ़ौजी भाउर शहीद थिया आहिनि, उहे सिपाही जिन पंहिंजी जान जी परवाह किए बग़ैर असांजे कश्मीर यानी कि असांजे पाकिस्तान जे उन हिसे लाइ जा बजा बीह रहिया त असांखे इन जे लाइ सुठे खां सुठा इक़दाम खणी इन्हनि खे बचाइणो आहे। जी नाज़रीन, हीअ तहरीक आज़ादी जेकी आहे उहा पाकिस्तान पंहिंजे हिसे में ईअं खईं आहे जीअं हिकु माउ जा 4 ॿार हुजनि, 8 ॿार हुजनि या घर जा ॿार हुजनि। जे असां अगरि इन्हनि खे ॻाल्हि कयूं त ही उहो हिसो आहे असांजी रियासत जो जंहिंजे बग़ैर या हिकु ॿिए जे नुक़्ते बग़ैर जीअं लफ़्ज़ ॿिए पाण कीअं सुञाणूं जेसिताईं हुनखे टुपो न लॻे त ही ॿिए आहे, ते आहे, पे आहे, ईअं हिकु हैसियत थो रखे। ऐं आज़ादी रियासत कश्मीर जी जेकर असां ॻाल्हि कयूं त उहो क़ाइदे आज़म जे हुन जुमिले वांगुरु त उहो पाकिस्तान जी शेरग आहे ऐं जॾहिं शेरगी खे कंहिं कटे छॾे या उनखे तकलीफ़ में हुजे त इंसानु साह कीअं खणी सघंदो, उहो साह तॾहिं खणंदो जॾहिं हू पंहिंजे विल पावर ते हूंदो। जॾहिं उन शइ खे तकलीफ़ पहुचाई वञिबी त ऑटोमेटिकली तव्हांखे बि। ऐं जेकर असां कश्मीर जी ॻाल्हि कयूं त कश्मीर पाकिस्तान जो स्विट्ज़रलैंड आहे, उहो स्विट्ज़रलैंड जंहिंमें आज़ादी, सुकून, मोहबत ऐं प्यार आहे। अधु खे त आहे, अधु खे जेकी न आहे उहो असांजो कमु आहे त असां उन्हनि जो उहो प्यार मोहबत उन्हनि खे ॾेखारे करे उन्हनि खे उन यकजहती में गॾु बीह करे जान जा बजा उन्हनि खे महसूसु करायूं त असां न तव्हां खां परे हुआसीं, न परे आहियूं, न कॾहिं परे थी सघूं था। असांजो कमु आहे त असां कोशिशि कंदा रहूं ऐं तव्हांखे पूरी आज़ादी ॾियारण जी कोशिशि कयूं। पर जे इहा आज़ादीअ में असां जा शोहदा जंहिं तरीक़े सां पूरी दुनिया में जेके बि मोहबत करण वारा आहिनि पाकिस्तान सां ऐं कश्मीर सां, उहे लाज़मी ॻाल्हि आहे हिते मौजूदु बि आहिनि असांजे हिन स्टूडियो में। त आउं बग़ैर वक़्तु ज़ाया करे उन्हनि खे पंहिंजे प्रोग्राम में वेलकम कंदसि ऐं उन्हनि जे बारे में तव्हांखे ॿुधाईंदसि त असां वटि कंहिं तारीफ़ जा मोहताज न, जेको तव्हां मुंहिंजे प्रोग्राम्स में बि ॾिसंदा आहियो, पर हिकु उहा हस्ती बि मौजूदु आहे जेके असां ॾाढी ॾुखी तरीक़े सां कैप्चर कंदा आहियूं। पर असां वटि बैरिस्टर डॉक्टर हुमा मौजूदु आहे जेकी लंडन खां प्रैक्टिस बि कंदियूं रहियूं ऐं यूके में बोर्ड जूं मेंबर बि आहिनि ऐं इंटरनेशनल फाइनेंशियल जेको आहे एडवाइज़र बि आहिनि, रिसर्चर बि आहिनि, ट्रेनर बि आहिनि ऐं CA में गोल्ड मेडलिस्ट बि आहिनि ऐं साबिक़ा जज बि रही चुकियूं आहिनि ऐं ग्लोबल अवॉर्ड ऐं स्कॉलरशिप बि नवाज़ियल अथनि। ऐं उन सां गॾोगॾु तव्हांखे जीअं ख़बर आहे इंस्पायरिंग जेको असांजो हमेशह अवेज़ रब्बानी जेको भाउ मौजूदु हूंदो आहे उहो बि असां सां गॾु मौजूदु आहे, उहो बि कंहिं तारीफ़ जो मोहताज कोन्हे। ऐं जे अगरि असां ॻाल्हि कयूं औरत जो को ॻाल्हि हुजे, को परेशानी जो मसइलो हुजे या असांखे शेल्टर खपे थो या असांखे तकलीफ़ आहे, असांजो दर्द आहे, केरु ॿुधंदो? उन ॾाढो डोड़ंदा आहियूं जेके सम्झंदा आहियूं त हीअ असांजो पंहिंजो आहे, उन में पंहिंजाइप उन में उहो छलकंदो आहे, महसूसु थींदो आहे। छो जो उनजी ख़ूबसूरती, उनजी अंदाज़, उनजो स्टाइल, उनजी वेयरिंग उहो महसूसु कराईंदी आहे त हू असांजूं पंहिंजियूं आहिनि। तॾहिं असां जेॾी महिल बि को क़दम जेॾी महिल तकलीफ़ में हूंदा आहियूं, बर्दाश्त करे करे तेॾी महिल थकिजी पवंदा आहियूं त पोइ जे अगरि असां को प्रोग्राम ॾिसी वठूं या उनजी ॻाल्हि ॿुधी वठूं त असां हिकिड़ो लपजी पवंदा आहियूं ऐं बग़ैर सोचे सम्झे असां दर खां निकिरी वेंदा आहियूं। इहो सोचे त असांखे को घर मां पर्स बि खणणो आहे त को 50-100 नोट खणी वठूं या 500 रुपया खणी वठूं त घटि में घटि भाड़ो त भरे सघूं। न, इहो बि कोन सोचींदा आहियूं, सिधो
ॿाहिरि निकिरी चवंदा आहियूं बसि हाणे असां हथियार छॾिया ऐं असां हाणे तव्हां वटांसीं निकितासीं जो असांजी जान जो ख़तरो, असांजी इज़त जो ख़तरो, असांजी रूह खे जेकी तकलीफ़ पई मिले, ऐं जॾहिं इहा तकलीफ़ जी ॻाल्हि हूंदी आहे त चवंदा आहिनि त पंहिंजे घर खां विड़िजी। त उहा ख़ातून बसि हाणे मौजूदु आहिनि, उहो औरत ॿाहिरि निकिरी उन रक्षा में वई, उन्हनि जे शेल्टर रूम ते पहुची ऐं चवंदी आहिनि आपा आऊं अची वई आहियां, मूं वटि रुपयो कोन थी, ॿाहिरि रक्षा वारो बि बीठो आहे, त उहो भाड़ो ताईं हू पहुचाईंदियूं आहिनि त अच अंदरि ही वेलकम थी कयां तोखे। जे हू पाण न मौजूदु हुजनि त हुननि जा जेके हुते जा माण्हू आहिनि उहे हुनखे कॉल करे चवंदा आहिनि आपा उहा माई तव्हां सां थी मिलणु चाहे। इहा हुननि जी क्वालिटी आहे। इन खां वधीक प्यार यकजहती बि छा हूंदी, तॾहिं त कश्मीर सां पाकिस्तान वेठो आहे। सो असां वटि आलिया भरणी बि मौजूदु आहिनि, उन्हनि खे बि था वेलकम कयूं। सो अस्सलाम वालेकुम। असांजा हिकु अहिड़ा मेंबरान मौजूदु आहिनि जिन सां गॾु वेही करे असां पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ कंदासीं। सो स्टार्ट कंदासीं, तव्हां मूंखे वेलकम थी कयां। अस्सलाम वालेकुम मेरे मेंबर्स को जो इतने मुश्किल टाइम के हिसाब से कि उनको अपने काम होते हैं उसके बावजूद भी मेरे इस प्रोग्राम में आए, तो उनको मैं दोबारा से वेलकम करती हूँ। और मैं स्टार्ट दूंगी कि कश्मीर के हवाले से हमारी जो हुमा साहिबा हैं, बैरिस्टर साहिबा, उनसे बात करेंगे। जी, इस मौके की मुनासबत से मैं ये कहूँगी कि आज के दिन हम सब अहले पाकिस्तान, अहले कश्मीर के साथ इज़हार यकजहती का इजहार करते हैं, लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि ये सिर्फ एक दिन 5 फरवरी का ही मखसूस नहीं होना चाहिए, बल्कि हर दिन, हर लम्हा, क्योंकि अहले कश्मीर के साथ, उनके दिल के साथ हमारा दिल भी धड़कता है और हम उनके दर्द को वैसा ही महसूस करते हैं। और अब ज़रूरत इस बात की है कि इस दर्द को महसूस करने के बाद उसके मदावे के लिए मज़ीद ऐसे लाए अमल बनाए जाएं, ऐसे एक्शंस लिए जाएं कि हम न सिर्फ इस खित्ते में बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पर इस मसले को उजागर करके इसके हल की तरफ बढ़ सकें। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात। आप आगे अवैस भाई की तरफ जाएंगे। जी अवैस भाई, आप क्या कहेंगे आज के दिन के हवाले से? माशाल्लाह सुभान अल्लाह, परवरदिगार का बड़ा शुक्र एहसान है कि आज कश्मीर के हवाले से वो जो ताज़गी है वो ज़िंदा है और ज़िंदा ज़मीर होने का एक खूबसूरत इस्तिआरा है, जैसे कि डॉक्टर साहिबा ने फरमाया और आपने खूबसूरत से इंट्रो में भी बयान फरमाया। पाकिस्तान वैसे भी इन बुनियादों के ऊपर बना है कि फ़लाह और फलाही गुफ्तगू होगी। इंतखाब भी इसका उन लोगों ने किया कि जिनके सीने में दर्द था आवाम का, इस खित्ते के लोगों का। लिहाजा उसूली तौर से बानी पाकिस्तान ने पहले ही रोज़ कश्मीर से अपना रिश्ता, उसका इजहार फरमा दिया और उसको शहर से तशबीह दी है। ये कश्मीर की फ़कत ज़मीन के साथ यकजहती नहीं है, बल्कि उनके ज़मीर और हमारे ज़मीर की यकजहती है। हम मिजाजी है, हमारा उठना बैठना साथ में मिलता है, हमारी रिवायात मिलती हैं, हमारी दीनियात मिलती हैं, हमारे कल्चर मिलते हैं, और सबसे बढ़ के ये कि हम बहैसियत मज़लूम उनके साथ हैं। ये उस ज़माने की बात है कि जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ख़ुद कश्मीर के लिए मुतहर्रिक थे और अपनी जमात को भी पाबंद करते थे इस हवाले से कि कश्मीर और कश्मीरियों के हुकूक़ के हवाले से ख़बरदार रहना। बल्कि मैं आज 5 फरवरी के दिन को बतौर हदिया ये कहना चाहता हूँ कि कायद-ए-आज़म के ज़ुबान मुबारक पे जो आखिरी जुमले भी रहे ना, वो कश्मीर, खुदारा कश्मीर को उनका हक़ दिलाएं, कश्मीरियों के लिए काम करें। तो पाकिस्तान दुनिया में एक ऐसा मुल्क है जो आप देखिए कि कश्मीरियों के साथ हर महाज पे और हर मकाम पे खड़ा होता है। सरहदों के उस पार भी कश्मीरियों का मुकदमा हमारा मुकदमा होता है और हम इसको अलग अलग नहीं समझते। लिहाजा आज नई नस्ल को ये पैगाम पहुंच रहा है इस प्रोग्राम के सिलसिले से कि अपने बच्चों को बताएं कि हम पे एक कर्ज़ है। पूरा पाकिस्तान कायद-ए-आज़म ने आज़ाद करवाया, वो जो एक थोड़ा सा हिस्सा है उसके लिए जद्दोजहद करनी है हमें, और उससे एहसास आज़ादी भी हमें होता है, एहसास हुर्रियत भी हमें होता है। जुल्म और बर्बरियत की जो दास्तानें कश्मीर में लिखी जा रही हैं, हमें याद है कि हमारे स्कूलों में, और आज भी इंशाल्लाह ऐसा होता होगा, कश्मीर डे के ऊपर स्पीच कॉम्पिटिशन्स होते थे, तकरीर की जाती थी, और आज भी। तो उसमें से एक तकरीर में मैंने एक जुमला कहा था और हमारे स्टूडेंट्स 7वीं 8वीं क्लास के वो उस जुमले पे और पूरी तकरीर के ऊपर उनकी आंखों में अर्के निदामत था। वो एहसास कर रहे थे कि वो कश्मीर, वो वादी फ़ारा का मेहरबां, उसका वो हुस्न, वो फरावत भी वहाँ डूब गई। तो वो सारी हसीन वादियाँ इस वक्त जुल्म और बर्बरियत के निशाने के ऊपर हैं। वहाँ गुलाब की खूबसूरत जो पेटल्स होते हैं उसके ऊपर खून के धब्बे ज़्यादा नज़र आते हैं, और वहाँ शहादतों का सिलसिला जारी और सारी है। लिहाजा आपने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया आज के इस प्रोग्राम के तहत। थैंक यू सो मच। हम आलिया भरणी साहिबा के तरफ जाएंगे और उनसे पूछेंगे आप आज के दिन के हवाले से क्या बात कहेंगी? अल्लाह का शुक्र है कि ये मौका मुझे मिला कि हक़ के लिए मैं बात कर सकूं। अल्लाह मुझे मज़ीद इजाज़त दे तो इससे ज़्यादा भी काम कर सकूं। ये हौसला है, मेरे मुल्क की औरतों में ये हौसला है।
पाकिस्तान को आज भी दुश्मन चारों तरफ से घेरे हुए है और जिस तरह से पाकिस्तान में कोई भी बदसूरत, पाकिस्तान खूबसूरत है लेकिन उसकी बदसूरत तस्वीर पेश की जाती है। ये तब से ही शुरू हो गया था। पाकिस्तान आज से नहीं, हमेशा से ही दुश्मनों की आंख में खटकता रहा है। जब ये पार्टीशन हुआ, उस पार्टीशन में मुसलमानों की यकजहती, कुर्बानी, माओं की दुआएं वो इतनी ज़्यादा थी, पाकिस्तान बना। लेकिन जो बदनीयत लोग थे उन्होंने पार्टीशन में जिस तरह से ज़मीन का भी पार्टीशन किया और जिस तरह से वो चीज़ों को लेके चले, वो बदनीयती देखिए आज भी नज़र आती है कि इधर पाकिस्तान आज़ाद होता है और इधर कुछ ही महीने के अंदर, 1-2 महीने के अंदर अंदर उस जगह को जो पाकिस्तान के लिए, जिसको हम बार बार दोहरा रहे हैं, क्योंकि शहरग अगर ना रहे तो फिर जिस्म पे कुछ बाकी नहीं, तो उसको उन्होंने किस तरह से काटा, किस तरह से इंडिया से मिलाया। यूएन ने बहुत सारे वादे मुआहदे किए। यूएन का मतलब एक पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड, पूरी दुनिया, यूएन एक बहुत बड़ी ताकत है। तो इतने मतलब समझिए 75 साल भी हो गए, आज तक वो चीज़ें अमल पे नहीं आ सकी। तो ये बात इस चीज़ की निशानदेही करती है कि पाकिस्तान के साथ दुनिया कितनी वफादारी दिखाती है। हम लोगों के साथ इन लोगों के दिल और चीज़ें, इनके वादे मुआहदे कितने मिलते हैं। ये बात साबित करती है कि जो हमारे पड़ोसी मुल्क है, यूँ तो मैं इंसानियत की बुनियाद पे मैं कहती हूँ कि पूरी दुनिया जब इंसान की बात है तो सबका भला होना चाहिए, लेकिन जब सबका भला होना चाहिए तो पाकिस्तान का भला भी होना चाहिए। यहाँ भी इंसान बसते हैं, यहाँ पे जब कत्ल गारत की जाती है, मैं तो यहाँ की तकालीफ नहीं देख के और दिल मेरा भर आता है। लेकिन जब वो वीडियोस, मैं फ़लस्तीन की भी बात करूँगी और कश्मीर की भी बात करूँगी, जब इन दोनों जगहों की वीडियोस मेरी नज़रों से गुजरती हैं, उन बच्चों का खून देखती हूँ, उन माओं की जो बेहुरमती वहाँ हो रही है, उन माओं की, कोई भी औरत उस तकलीफ को एक लम्हे में महसूस कर सकती है। यानी आप सोचिएगा कि वहाँ पे कोशिश भी यही है कि इनकी कोखों से वो औलादें पैदा की जाएं जो कि हमारी ना हो सकें। तो किस हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए किस तरह की प्लानिंग्स हैं। ये वो वक्त है कि कश्मीर के साथ हम तन मन धन हर चीज़ के साथ हम खड़े हैं, क्योंकि कश्मीर हम ही हैं, वो हम में है, हम उनमें हैं। तो हम उनके साथ खड़े हैं और जितना भी जुल्म सितम हो जाए, जितनी भी ये सियासत के नाम पे हमारे साथ ज्यादतियां हो जाएं, गद्दारियां हो जाएं, लेकिन जब पाकिस्तान बना है तो पाकिस्तान रहेगा और इंशाअल्लाह अपनी मुश्किलात से निमटकर आगे बढ़ेगा। जी, केरियूं न त सुठियूं ॻाल्हियूं, अहिड़ियूं ॻाल्हियूं जेकी दिल में छुइजी वञनि ऐं अंदरि जूं फीलिंग्स, त जेॾी महिल का तकलीफ़ थी अचे त दिलि ओॾी महिल का यादगिरी नथी हुजे त असांखे घर ॾिसणो आहे, कुझु ॾिसणो आहे, असां निकिरी था पऊं उन जहाज़ ते जेको असांखे ॿिए जे लाइ, ॿिए जे ॿार लाइ करिणो हुजे। कश्मीर हिकु उहो टुकड़ो, उहो जन्नत जो टुकड़ो जंहिंखे वाक़ई रतो छाण करे छॾियो आहे। असां उनजी लाइ पूरी कोशिशि कंदा आहियूं ऐं उनजी माउनि जो हौसलो जिगर ऐं उनजी जेकी मोहबत, उनजो प्यार जो अंदाज़ आहे। ऐं उन खां पोइ ॾिसो त सही, जे हिकु फ़ौजीअ जी धीअ, ज़ाल, मां, भेण चवंदी आहे, हीअ त हिकु भाउ, पीउ, पुटु ऐं मुंहिंजो पुटड़ो आहे ऐं मूं क़ुर्बान कयो आहे, पर जे अगरि मुंहिंजा 10 पुट हुजनि त मुंहिंजा 10 बि क़ुर्बान आहिनि, पर हिकिड़ो आहे त बि क़ुर्बान आहे। उहा मिसाल हूंदी आहे कश्मीर जी, हर औरत जी, हर भेण जी, हर माउ जी, हर धीअ जी। त एॾो वॾो हौसलो हर कंहिंजे वस जी ॻाल्हि कोन्हे। इन हौसले लाइ बि उहो हौसलो पैदा करिणो पवंदो आहे जेको अंदरि खां निकिरंदो आहे ऐं अंदरि हमेशह इंसान खे कामयाबु ईंदो आहे। जीअं त असां वटि हुमा वेठी आहे, असां हुमा खां पुछंदासीं, हुमा माशाअल्लाह सां तव्हां ॿाहिरि बि रहिया, तव्हां हिते पाकिस्तान में बि तव्हांजो अचणु वञणु घणो थो थिए, पहिरीं त तव्हां थोरो कश्मीर जे हवाले सां, पाकिस्तान जे हवाले सां पंहिंजी जर्नी थोरी असां सां शेयर कयो। मां एक्चुअली छो त मुंहिंजो लीगल एज़ यू हैव जस्ट इंट्रोड्यूस मी, मां पाण बैरिस्टर भी आहियां ऐं इन सां गॾु मां चार्टर्ड अकाउंटेंट भी आहियां। तो मैं ये जो कश्मीर का इशू है, इसमें मैं इसके इकोनॉमिक, हिस्टोरिकल और लीगल साइड पे कुछ थोड़ी सी यकीनन बात करना चाहूँगी कि अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो ये जब इल्हाक हुआ था कश्मीर का, जो वहाँ के राजा ने इंडिया के साथ किया था, वहाँ से हिस्ट्री चलती है और फिर इसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा की मुख्तलिफ़ किस्म की करारदाद हैं और इसके बाद शिमला एग्रीमेंट हुए और मुख्तलिफ़ किस्म की इसमें पेशरफ्त होती रही। लेकिन अभी जो लेटेस्ट जो 2019 में आर्टिकल 370 जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में और आर्टिकल 35A जब इसको एब्रोगेट किया गया, इसको ख़त्म किया गया है, तो इसकी वजह से जो स्पेशल स्टेटस था वो ख़त्म कर दिया गया और जो रहे सहे जो कश्मीर के इम्कानात थे वो भी ख़त्म कर दिए गए हैं और इसको एक इंटरनल मसला बना के
پیش کر دیا گیا ہے کہ جی یہ تو ہمارا ایک انٹرنل افیئر ہے, ہم نے اپنا کانسٹیٹیوشن چینج کیا ہے. تو میرا اگین اس میں کہنا یہ ہے کہ آلدو ہمارے پاس ایک OIC ایک ادارہ موجود ہے, اسلامک ایک فورم موجود ہے, لیکن یہ سب ہونے کے باوجود ابھی ہم کشمیر کی بات کریں, لیکن ایسے ہی ایک ایکولی برننگ ایشو جو ہمارے دلوں کو خون کے آنسو رلاتا ہے, ہماری روح کو تڑپاتا ہے, وہ فلسطین کا ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ امت مسلمہ ہر دفعہ ایک ساؤتھ افریقہ کا کیوں انتظار کرے کہ وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائے گی اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا کے ایک مسلمان ملک کا, ایک امت مسلمہ کا مسئلہ پیش کرے گی. میرا کہنا یہ ہے کہ OIC کا جو انفارچونیٹلی ہمارے پاس فورم اویلیبل ہے, ہمیں ان وجوہات کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ EU یورپین یونین یہ جو بلاک ہے جس طرح سے وہ اپنا پوائنٹ آف ویو اپنا پہنچاتے ہیں اور وہ جو پاور انجوائے کرتے ہیں, وہ کیا وجہ ہے کہ OIC وہ وقار پوری بین الاقوامی سٹیج پر وہ نہیں حاصل کر سکی ہے کہ وہ اس طرح کے مسائل جو جیسے کہ کشمیر ہے, جیسے کہ فلسطین ہے, ان کو وہ اپنے فورم سے اٹھا سکے اور ان کو ریزالو کرا سکے. تو ایک تو میرا یہ اس میں ایک سوال ہے اپنے آپ سے بھی, بینگ اے مسلم اور امت مسلمہ کی میں ایک فرد ہوں, تو ایک میرا اپنے آپ سے بھی سوال ہے, اپنی ریاستوں سے بھی سوال ہے, OIC سے بھی سوال ہے کہ اس کا ہمیں سلوشن تلاش کرنا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جب میں نے اس کو OIC کو EU سے اگر میں کمپیئر کر رہی ہوں تو میں یہ کہوں گی کہ اس مسئلے کا ایک اکنامک سائڈ بھی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم انڈیا کی بات کر رہے ہیں اور ہم یہاں پر ایک بالکل پولیٹیکل ڈسکشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اگر ہم پولیٹیکل ڈسکشن کر رہے ہیں تو اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو کہ انڈیا کیا وجہ ہے کہ انڈیا کے اگینسٹ کوئی ایکشن نہیں دے رہا ہے, اس لیے کہ ان کے پاس ایک اکنامک پاور ہے, ان کے پاس ایک مارکیٹ ہے, اور یہاں پر ہر کنٹری سب سے پہلے اپنے اکنامک انٹرسٹ کو دیکھتا ہے. تو کیا ہم ایز اے ملک پاکستان, ہم اور امت مسلمہ اپنے آپ کو ایک اکنامک پاور گلوبلی اکنامک سٹیج پر ہم شو کریں سب سے پہلے, تاکہ ہماری بات کو سنا جائے اور ہماری بات میں ایک وزن آئے. صحیح بات. اور اسی طرح مطلب اگر آپ کو ایک OIC کو یا اسلامی ممالک کو وہی پاور دنیا میں حاصل کرنی ہے, ویدر وہ یونائٹڈ نیشنز ہوں, ICJ ہوں یا انٹرنیشنل فورمز ہوں, تو ان کو اپنے آپ کو اس قابل بنانا ہوگا کہ وہ اپنا پوائنٹ آف ویو ایک مؤثر انداز میں پیش کر سکیں اور مسئلے کے حل کے لیے ایک کلیدی کردار ادا کر سکیں. وہ ایک ایسا کردار بن جائیں کہ جن کی بات کو اگنور کرنا مشکل ہو جائے. زبردست. جی عوض بھائی آپ کیا کہیں گے؟ جی میری دونوں بہنوں نے بہت اچھی بات کی. اس سے پہلے عالیہ سالم صاحبہ نے اس کی حقیقت کے اوپر روشنی ڈالی, ڈاکٹر صاحبہ نے اس کے اقتصادی معاشی پہلو پہ نگاہ ڈالی اور عالمی جائزہ لیا. یہ تقابل بہت خوبصورت تھا. میں بھی اپنا اس میں ایک کنٹریبیوشن ڈالنا چاہتا ہوں نئی نسل کے لیے. دیکھیے کشمیر کے مسئلے سے آگاہی بہت ضروری ہے. اب 1990 میں جا کے ہمارے دوستوں کو, خاص طور سے قاضی حسین احمد صاحب کی یہ ریزولوشن تھی کہ یوم کشمیر یا یوم یکجہتی کشمیر منایا جائے 5 فروری کا, اور اس کے بعد سے اس وقت کے وزیر اعظم نے اس کو اون کیا اور پھر اس کے بعد آج تک ہم اس تسلسل کو قائم رکھے ہوئے ہیں. مگر آپ دیکھیے کہ ہندوستان اپنی بربریت اور اپنے اس ایجنڈے کے اوپر کس طرح سے قائم ہے. انہوں نے اپنے آرٹیکل کا بھی ذکر کیا 2019 کا. یہ ایک اسپیشل پروٹوکول تھا کشمیر کے لیے, اور یہ ہندوستان نے نہیں دیا تھا, یہ صدیوں سے چلا آ رہا تھا, یہ اس کا حق تھا. ہم جب کہتے ہیں کہ دنیا اندھی ہو گئی ہے اور وہ دیکھ نہیں رہی ہے کہ کشمیریوں سے ان کے ظاہری حقوق بھی چھینے جا رہے ہیں, یعنی ایک تو ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے, دوسرا ان کو ان کی دینیات مذہبی معاملات میں پیچھے کیا جا رہا ہے. وہاں پہ ان لوگوں کو آباد کیا جا رہا ہے جو وہاں کے ہیں نہیں. اپنے اس ہندوتوا کانسیپٹ کے ذریعے اپنی آئیڈیالوجی کو اسپریڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پھر تیسری عجیب بات یہ بھی میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. اس وقت پچھلے ہی ماہ 22 جنوری کو ہندوستان میں آیودھا میں وہ جو بابری مسجد تھی جسے گرایا گیا اور جس کے لیے کوئی شواہد تلاش کرنے کی ضرورت نہیں تھی کہ یہاں مسجد تھی, دنیا نے دیکھا اس جدید ٹیکنالوجی کے زمانے میں لوگوں نے گنبد کے اوپر اسے مسمار کر کے تباہ کرتے ہوئے دیکھا. تو اس کو انہوں نے ڈیفینڈ کیا, کورٹ میں لے گئے اور کہا کہ یہاں پہ رام کی جنم بھومی تھی اور یہاں پہ وہ پیدا ہوئے تھے, لہٰذا یہاں مندر قائم ہوگا. اس پچھلی 22 جنوری میں اس وقت کے موجودہ وزیر اعظم بھارت کے, انہوں نے وہاں پہ ایک بہت بڑی تقریب کا انعقاد کیا آیودھا میں,
اور وہاں پہ مندر قائم بھی کر دیا. یعنی دنیا اس عجیب الجھن کو نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ وہ اپنے اس آئیڈیالوجی کو بالکل نازیز کی طرح, ایڈولف ہٹلر کی طرح اسپریڈ کر رہے ہیں, اور ان کے لوگ اس پہ واہ واہ کمال کر دیا کر رہے ہیں. اچھا, وہ بھی ان کے اپنے مخصوص لوگ ہیں, کوئی یہ نہیں کہ پوری عوام کے لیے, بہت سے جی لوگ وہ ایک ٹولہ ہوتا ہے, ایک گروپ ہوتا ہے. مگر اس میں احساس زیاں جو ہے نا جس پہ سوال اٹھ رہا ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کے مسلمان خاموش کیوں ہیں اور دنیا کے مسلمان خاموش کیوں ہیں. یہ صرف پاکستان کا مقدمہ تو نہیں ہے, یہ صرف پاکستانیوں کا ذمہ تو نہیں ہے, یہ تو اس حدیث کے پیش نظر ہے کہ مسلمان دنیا میں ایک جسم کی مانند ہے, کہیں بھی تکلیف ہوتی ہے پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ حدیث کے دیگر لوگوں کو نہیں سنائی گئی یا ان تک یہ پیغام نہیں پہنچا. اور پھر جیسے کہ بہت پیاری بات ساؤتھ افریقہ کی ہے, اگر اس کو ایک مسلمان مسئلہ نہیں سمجھتے, اس کو ایک انسان کا مسئلہ تو سمجھیں. انسانی عدالتوں میں یہ مقدمہ جیتا گیا ہے, لڑا گیا ہے, یو این کی قرارداد پہ عمل نہیں ہو رہا, اور اس کے بالکل اگینسٹ آپ دیکھیں کہ وہ چیزیں کر کے دکھا رہے ہیں جس سے کشمیریوں کا دل دکھتا ہے. دیکھیے میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ ہماری یہاں ظاہر ترقی کی راہیں ہموار ہو رہی ہیں, پاکستان بدل رہا ہے, آگے بڑھ رہا ہے, نئی نئی چیزیں ہمارے ٹارگیٹ کے ہیں کہ ہم نے معاشی ترقی حاصل کرنی ہے, ہم نے اپنا انڈسٹری کو یہاں کھڑا کرنا ہے, ہم نے اس کو ہیرو بنانا ہے, یہ ڈرامہ ایکٹر ہے, یہ فلم ایکٹر, یہ سب چیزیں ہیں. مگر کشمیر میں معذرت کے ساتھ یہ سب چیزیں بھی نہیں ہے نا. ان کے پاس تو بنیادی حق ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے اسکول کا انتخاب کر سکیں, اپنی مسجد میں جا سکیں, اپنے تہوار کو منا سکیں. وہاں ان کو 10,000 غازبی جابر لوگوں کو جواب دینا پڑتا ہے کہ میں برابر والی گلی میں جا رہا ہوں. میں کشمیر گیا ہوں اور ہمارا پاکستان آرمی کے ساتھ وہ وزٹ رہا ہے. دونوں دیکھیے ایک وادی ہے, یعنی پہاڑ سے کھڑے ہو کے آپ دوسری پہاڑ کی طرف دیکھ رہے ہیں, میرا رشتہ دار رہتا ہے, میں نہیں مل سکتا. کیوں؟ ایک ظالم ریاست نے, بربریت والی ریاست نے, فرعونی ریاست نے آپس میں دیواریں اور باڑے لگا دی ہیں. اور وہاں پر یہ بھی میں چاہتا ہوں کہ ہماری نئی نسل کو پیغام جائے, کیونکہ وہ میں نے دیکھا ہے کہ یہ عام چلتے پھرتے پاکستانیوں کو, کشمیریوں کو جو ہماری جانب ہے ان کو نشانہ بنا رہی ہوتی ہے وہاں کی فوج. اور ہماری فوج کا یہ احسان ہے کہ یہ اگر کوئی اس طرف آ بھی جائے تو انسانی اصولوں کے اوپر جج کرتی ہے. ان کو اگر کوئی ارجنٹ ایمرجنسی چاہیے اپنی بارڈر سے شیئر کرتی ہے. یہ سب چیزیں دنیا نہیں دیکھ رہی ہے, اور شاید یہ اس پروگرام کی اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جا کے چیخ چیخ کے بیان کریں کہ دیکھیے اپنی آنکھیں کھولیں, خاص طور سے عالمی عدالتیں, عالمی طاقتیں, اور وہ لوگ جو انصاف کا, ہیومن رائٹس کا بینڈ بجاتے ہیں اور یہاں پہ ہمیں دکھا رہے ہوتے ہیں کہ اس مسئلے کے اوپر ہیومن رائٹ کچل دیے گئے, اس مسئلے کے اوپر ہیومن رائٹس کہاں ہیں, تو ہم ان سب پہ اتفاق کرتے ہوئے یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اس کے اوپر آپ کی ہیومن رائٹس کی حص کہاں ہیں. یہ آپ کے 5-6 سینسس کام کیوں نہیں کرتے؟ آپ دیکھتے نہیں ہیں, سنتے نہیں ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, معلوم نہیں کرتے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے. اور مزید اس پہ یہ ہے کہ اگر کشمیر میں کوئی قیمتی جان جس کا نقصان آئے دن وہ اٹھاتے ہیں, اس کو پھر وہ ٹیررسٹ بھی ڈکلیئر کرتے ہیں. یعنی وہ بندہ بھی ان کا مرے, دہشت گردی کا تمغہ بھی ان کو ملے. یار یہ کیا بات ہوئی؟ آپ تو دنیا کو دیکھتے ہیں, جو اپنے حق کے لیے لڑتا ہے وہ تو مجاہد ہوتا ہے, اسے تو اس کو تو جرت کا اور جسارت کا تمغہ ملنا چاہیے. مگر عالمی عدالتوں میں آپ نے اس طرح سے پریزنٹ کر دیا. لہٰذا یہ بہت سنگین مسئلہ ہے, اس پہ بارہا بات ہونی چاہیے. آج ہمارے ہاتھوں پہ بندھی ہوئی یہ سیاہ پٹیاں اس بات کا استعارہ بن رہی ہیں, اشارہ دے رہی ہیں کہ دیکھیے یہ یوم سیاہ ہے ہمارے لیے, اور یہ سیاہی ہمارے بازو پہ تو نظر آ رہی ہے مگر یہ کالک ہے جو بھارت کے منہ کے اوپر ملنے کے قابل ہے, اور اس کے اس سیاہ چہرے کو آشکار کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ॾाढी सुठी ॻाल्हि. इहो सच आहे त तुंहिंजा पंहिंजा माण्हू चवनि था त ही ज़ुल्म जी बर्बरियत जी हद पार करे छॾी आहे. हिन मोदीअ खे अहिड़ो कमु न करणु खपे जंहिंखां की हालांकि उते जा जेके ईअं चऊं त आर्टिस्ट आहिनि, आर्टिस्ट ताईं अगरि जे ॻाल्हाइनि था हक़ जे बारे में, या ईअं चऊं त जेके पाकिस्तान सां बि आर्टिस्ट तालुक़ु रखंदा, अॼु हिकिड़ो ॻाल्हि करे छॾनि त असांजो तालुक़ु जेको पेशावर खां हो या असांजो तालुक़ु कोयटा शहर खां हो, असां ख़ान जे नालनि सां था मशहूरु थियूं, पर अगरि जे हू चवनि त उन्हनि ते बाक़ाइदे तव्हां घर ते नथा वठी सघो, उन्हनि ते ज़ुल्म शुरू करे छॾनि, उन्हनि जे घरनि ते हमला, उन्हनि जे फैमिलीअ ते हमला, पोइ उन्हनि खे मजबूरन किथे किथे त इहो बि करिणो पवंदो आहे कि उन्हनि मायुनि सां शादी करणी पवंदी आहे त हू हिंदू के माईअ सां शादी करे छॾनि ताकी उन्हनि खे थोरो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी उनजी फैमिलीअ खे मिले. त हाणे इहे केॾी तकलीफ़ दे अमल हूंदो आहे, केॾी तकलीफ़ दे ॻाल्हि आहे त इहे सभु शयूं उन जे बावजूदि लाज़मी आहे. हू हुन शहर में रहनि था, मुल्क में रहनि था, मजबूर आहिनि, लाज़मी ज़िंदगी गुज़ारणी आहे. पर जेॾीमहिल हिननि ॻाल्हि कई बाबरी मस्जिद ऐं हुनजी, त इहे जेॾीमहिल सभु सिस्टम थिया त उन्हनि एॾी बर्बरियत कई जो माना उते जा जेकी कॉलोनीज़ आहिनि, घर आहिनि, उन्हनि जे अंदरि घिरी विया, स्टूडेंट्स ते हमला, आबाए ते हमला, त आबायो नथा पाए सघो, तव्हां इस्लाम जी ॻाल्हि नथा करे सघो, तव्हां नमाज़ नथा पढ़ी सघो, तव्हां गोश्त नथा ॻाए सघो, खाई सघो, तव्हां कुर्बानी नथा करे सघो. जॾहिं तव्हां, असांजो मज़हब त असांखे सेखारे थो त कंहिंजे मज़हब में टंग न अड़ायो,
कंहिंखे तंग न कयो, इहो अलाह जो हिसाब ऐं किताब आहे। त पोइ मूंखे सम्झ में नथो अचे त जॾहिं हू पाण मञनि था ऐं तव्हां हींअर सोशल मीडिया एॾी अवेयरनेस आहे जो तव्हां सोशल मीडिया ते अगरि ॾिसो त उन ते जेके माण्हू चवनि था ऐं ॻाल्हियूं कनि था ऐं उन्हनि खे बारे में था ॿुधाइनि त ही हरूभरू तव्हां उन्हनि जो ख़ुदा ॾिसो, मुसलमाननि जी मोहबत ॾिसो, इश्क ॾिसो। अगरि उन्हनि खे डॉक्टर बि केरु बचाए थो छॾे त हू चवनि थो तूं फ़रिश्तो ऐं साला, पर असां वटि को डॉक्टर बचाए थो असां चवंदा तूं भॻवान आहीं। केॾो डिफरेंस आहे। इहे ॻाल्हियूं अगरि तव्हां नोट कयो, सोशल मीडिया खे वञी सर्च कयो त तव्हांखे सभु कुझु निकिरी थो अचे। उते जा पंहिंजा माण्हू था चवनि त इहो ज़ुल्म जी इंतिहा आहे, सिर्फ़ु ईअं न इंसानियत जे नाते। सो असां ॻाल्हि खे कंटिन्यू कंदे ऐं आलिया भंडी साहिबा खे चवंदसि त तव्हां उन हवाले सां तव्हां छा चवंदो? महाराजा हरी सिंह डोगर, उसने बर्बादी मचाई ना, चला गया दुनिया से, बिल्कुल, और रहती दुनिया तक लानत मलामत का निशान बना रहेगा। जो कत्लो गारत, जो गलत फैसले उसने अपने वक्त में किए वो तो साथ लेकर गया, उसके बाद भी ये सारे उसके ही खाते में लिखे जाएंगे। मोदी से बात करूंगी कि मोदी, बहुत तुम्हें लोग तुम्हारे मुल्क में पसंद करते हैं, लेकिन वो तुम्हारे मुल्क में पसंद करते हैं। जैसे मैंने पहले कहा कि इंसान अगर इंसान है तो पाकिस्तान में रहने वाला भी इंसान है। तुम अपनी कुर्सी को बचाने के लिए, तुम साख को बचाने के लिए तुम बहुत सारे वो नाजायज काम कर रहे हो जिसको तुम भुगत रहे हो और तुम्हें भुगतना पड़ेगा। शायद कुछ बातें तुम्हारी अभी दुनिया को पता ना हो, लेकिन ये वक्त के साथ वो भी खुल जाएंगी। तुम्हारे ही मुल्क में सिख रहते हैं, तुम एक मुसलमानों से क्या लड़ोगे? जब तुम इंसाफ पसंद नहीं हो तो तुम्हें हर तरफ से जंग लड़नी पड़ेगी और तुम चारों तरफ से मार खाओगे। पिछली हुकूमत में हमारे पास सिखों के लिए रास्ता खोला, उनकी इबादत गाहों की हम हमेशा पाकिस्तान एक इंतहाई नरम दिल, इसकी नरम दिली को ना इंसानियत समझिएगा, कमजोरी नहीं समझिएगा। कमजोर नहीं है, क्योंकि जब पाकिस्तान बनने से लेकर उसके बाद भी जहां हमारी आर्मी जब एक दफा जाती है फिर नाकाम नहीं आती है, फिर वो वहां कामयाब आती है। लेकिन क्या किया जाए कि जब सारी दुनिया बीच में पड़कर और पाकिस्तान को ये बताती है कि मामलात को हम अच्छी तरह से हल कर लेंगे, और उस वक्त को स्लो डाउन करके, उस प्रोसेस को स्लो डाउन करके, और फिर हमें इस तरह से कि यूएन ने कब कहा कि भाई इस तरह से करारदाद, और अब तक उन्होंने पास नहीं किया। उसके बाद भी 12 तारीख बताती रही कि हम उनसे हमारा अपर हैंड रहा, लेकिन इंसानियत के नाम पे हम अपने आप को थोड़ा सा नरम करते हैं, वो उसका नाजायज फायदा उठाते हैं। लेकिन ये भी हर दफा नहीं होगा, ये भी हर दफा नहीं होगा। अगर वो हमारे हैं तो हम उन्हें हासिल, और क्या कर लिया, चले दुनिया ने ये सब करके भी क्या 75 साल में ये काली पट्टी हटी? क्या हमारी आवाजें बंद हो गई? क्या हम माओं को उन्होंने डरा के, दबा के, कत्ल करके, जुल्म ज्यादती करके हमें खामोश करा लिया? क्या हमने अपने आवाज को, हम आवाज उठाएंगे, हम अमल करेंगे, हम दुनिया को बताएंगे, और दुनिया कब तक नहीं इस चीज को मानेगी? सिर्फ जरूरत इस बात की है कि जो हम अलग अलग पॉकेट्स में रह के काम करते हैं, मेरा बहुत स्ट्रांग बिलीव है कि अच्छे लोग, मजबूत लोग एक साथ खड़े होकर एक प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर काम करें, फिर दुनिया को ये बात पहुंचेगी और दुनिया इस बात को समझेगी। पाकिस्तान का मैं आपको कैदियों के हवाले से बात करूं, क्योंकि अब अगर मेरा सारिम बनी ट्रस्ट से ताल्लुक है तो हमारे पास से कैदियों का भी तबादला होता है। मैं आपको एक बात बताऊं बहुत दुख से कि उनके कैदी जब हम यहाँ से वहां पहुंचाते हैं तो वो बिल्कुल ठीक होते हैं। ठीक से मुरादी उनका ज़हनी तवाज़ुन ठीक होता है, वो सारी चीजें बिल्कुल नॉर्मल तरीके से करते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम जब भी किसी इंसान की बात करते हैं तो हम बालातर होकर पहले इंसानियत देखते हैं। हम अभी आपको मैं उसका भी जिक्र कर दूं कि जो उनका यहाँ पर आके बंदा, जो उनका जहाज में जो हमने उसको चाय पिलाई और हमने सब किया, क्या वो चाय पिलाने के लायक था? वो चाय पिलाने के लायक नहीं था। ये हमारा जेस्चर था कि हम जो चाहे तुम्हारे साथ कर सकते थे, लेकिन हम इंसानियत की वजह से नहीं कर रहे। ठीक इसी तरह जो कैदी हम लेकर जाते हैं, क्योंकि हमारा तो डायरेक्ट उनसे ताल्लुक है, उनसे बातचीत होती है। हम यहाँ से लाहौर ले जाकर वहां से भी हमने उनको रिलीज किया और अपने भी कैदी लाते हैं। जब हम अपने कैदी लाते हैं ना, आप क्या हमारे दिल पर गुजरती होगी कि उनके बंदों को हम सही सलामत, बिल्कुल ज़हनी तौर पे सही हालत में वापस करते हैं, और जब हमारे कैदी आते हैं तो ना उन्हें अपना नाम पता होता है, ना शनाख्त पता होती है। क्योंकि यहाँ से जो कोई चला गया, मछेरा है, पानी में नहीं पता चला कहाँ से चला गया। अब यहाँ से जाने वाला हर शख्स जासूस है? नहीं, ये वहां की वो इंतहा पसंदी है, ये वहां का तशद्दुद है कि जो उनकी सरहदों में चाहे पानी से गया या कहीं से भी उनके दाखिल हुआ, उसको मार कर, पीट कर, पता नहीं कौन सी अपनी तसल्ली करते हैं, और उस तसल्ली के नतीजे में हम अपने
ऐसी जिंदा लाशों को यहाँ लेकर आते हैं, तो दुनिया को ये सब नजर आता है। दुनिया को कब तक तुम झूठ का नकाब ओढ़ोगे? और मोदी सरकार के आने के बाद जो तबाही फैली है, इंडिया की आम इंतहा पसंद तो उनके साथ है, ठीक है, मैं मानती हूँ वो उनके साथ है, क्योंकि उनका अपना एक एजेंडा है, उनकी सोच है, वो सोचते हैं दुनिया को तस्खीर कर लेंगे। इकोनॉमिकली ओके, मैं मानती हूँ कि हमसे बहुत बेहतर हाल में, ये भी ठीक है, लेकिन जो इंसानियत है, इंसानियत को देखने के लिए एक जात ऊपर बैठी है, और वो जात जानती है कि कौन इंसानों से मोहब्बत करता है। तो मोदी सरकार को वो चंद लोगों की बेशक उनको उनकी एप्रिसिएशन होगी, लेकिन मोस्टली इंडिया के लोग भी आम इंसान जुल्म नहीं चाहता, आम इंसान ज्यादती नहीं चाहता। तो मोदी सरकार समझ ले कि जब एक पहिया घूमेगा और जब उसको ये पता चलेगा कि उसके इस अमल से नफरत कौन कौन करते हैं उसके अपने मुल्क के अंदर रहने वाले, तो मुझे लगता है कि इंडिया के अपने लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, खुद पैदा हो जाएंगी। ॾाढी सुठी ॻाल्हि। पर हाणे असां हिन ॻाल्हि जे हवाले सां अगरि सोचूं त हू सम्झंदा आहिनि वाकई सची ॻाल्हि आहे, कमज़ोरी कोन्हे, इहो प्यार आहे। पर जेॾी महिल असां वटि उहे माण्हू कैदी बंदी ठहंदा आहिनि ऐं हूंदा बि जासूस आहिनि, ईअं बि कोन्हे त जासूस कोन हूंदा आहिनि, पर असांजा वीचारा मजबूर आहिनि, उहे दरिया जे बहाने हिन जे बहाने निकिरी वेंदा आहिनि, पर हुनखे हू जासूस जो टे घणी चवंदा आहिनि। पर हिते जासूस आयलनि खे बि पाकिस्तानी फ़ौज जासूस न चवंदी आहे, चवंदी आहे थी सघे थो। पोइ हू ॻाल्हाए उन्हनि जी मोहबत, उन्हनि जे प्यार, उन्हनि जो तरीक़ेकार ॾिसी करे हू मजबूर थी चवंदा आहिनि त असांजी हुकूमत त असांखे हीअं थी चवे तव्हां जहिड़ा, जॾहिं की तव्हां त केॾो प्यार सां था असां सां हलो, ऐं जेॾी महिल वरी हुते वञनि था हली, ऐं वरी हुते जो जेको रवैयो, असांजो जेको बिहेवियर आहे, असांखे रिप्रेज़ेंट था कनि त भई हिननि असांखे सुठे तरीक़े सां रखियो आहे, त बसि पोइ त हुननि वीचारनि जी शामत आयल हूंदी आहे। पहिरीं वीडियो हूंदी आहे त असांखे पाकिस्तान वटां प्यार मिलियो, मोहबत मिली, इंसानियत मिली, पर ॿी वीडियो में हूंदो आहे त न, का इंसानियत कोन मिली, या त असांखे मारे छॾींदा, छो जो असांखे चवनि था असांजा गवर्नमेंट वारा त हुननि जे ख़िलाफ़ ॻाल्हायो, तव्हां सही छो ॻाल्हायो, तव्हां असांखे किनो था करणु चाहियो, तव्हां हुननि खे किनो कयो ऐं हुननि ते ज़ाहिर कयो त हीअ ग़लति आहिनि। ॻाल्हि ॿुधो, हर वारे ईअं कोन थींदो त चांहि जेकी आहे असां लाहौर में वञी पवंदासीं, कॾहिं कॾहिं उहा चांहि न सोच में ई तव्हांजे मथां उॾाइजी वेंदी। इन ॻाल्हि ते ज़हन ते तवजो ॾिजो, छो जो पाकिस्तान एॾो भुॻड़ा कोन्हे, चणा कोन्हनि जेके तव्हां चॿाए वेंदो। पाकिस्तान पंहिंजी हिकिड़ी अहमियत है, हेॾो नंढड़ो पाकिस्तान तव्हांखे एॾा चणा चबराए वेठो आहे जो तव्हां एॾा परेशान आहियो, जो तव्हां पाकिस्तान खे यरगमाल था ठाहिणु चाहियो, ॿियो कुझु न त कश्मीर जे बहाने उनखे तकलीफ़ था ॾियणु चाहियो। त इहो यादि रखिजो, इहो असांजो नसीब जेको अलाह सां ईअं लिखियो आहे उहो हलंदो रहंदो ज़िंदगी में, बट असां इहे जिदोजहद कंदा रहियूं, असांजी फ़ौज सां असां हमेशह बीहंदा रहिया आहियूं, असां कश्मीर सां बीहंदा रहिया आहियूं ऐं असां हमेशह कश्मीर सां बीहंदासीं। असां हुमा खां पुछंदासीं, हुमा जीअं होश संभालियो आहे, असां छा असांजे वॾनि बि ही शयूं ॿुधंदा आहिनि, हिकिड़ी साह ते मुंझ वांगुरु हूंदो आहे, तकलीफ़ हूंदी आहे, का ईद थी अचे, का बरात थी अचे, असां त ॾाढे सुठे नमूने सां हलंदा आहियूं। हू ईअं कोन्हे, जीअरा त हू बि आहिनि, पर ॾाढे कर्ब ऐं तकलीफ़ सां। सवाब त हुननि जीअरे जन्नत खटे छॾी आहे, हिन में त को शक कोन्हे, छो त हिकिड़ो जहाद पिया विढ़नि हर लम्हे, हर उन टाइम जे। पोइ जेॾी महिल पाण इहो सभु कुझु कयूं था ऐं जेॾी महिल त उन महिल छा फीलिंग्स हूंदियूं आहिनि त यार असां त सभु कुझु पिया कयूं, पर असांजा प्यारा जेके आहिनि उहे ॾाढा परेशान आहिनि। बिल्कुल, मां चवां थी त ये फीलिंग, आई मीन ये ना प्रोग्राम में मैंने अपनी बात ही इसी से शुरू की, इसी बात से कि वो जो दर्द है हम महसूस करते हैं, अब उस दुख के मदावे की ज़रूरत है कि व्हाट रोल वी कैन प्ले, क्योंकि ये जो पूरी गुफ्तगू आज हो रही है और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की बात हो रही है, प्लेबिसिट की बात हो रही है, क्योंकि सारा दिन याद है वो हमें। नहीं तो ये तो आप देखिए, इसमें इंडिया खुद गया था UN के पास कि हम फेयर एंड इम्पार्शियल प्लेबिसिट कराएंगे, लेकिन आप ये देखिए कि जब बात कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की बात है तो हर इदारा आपको डिसफंक्शनल नज़र आ रहा है। लेकिन अगर ये साउथ सूडान की बात हो या इंडोनेशिया, जो कि एक मुस्लिम अक्सरियती मुल्क है जिसमें मुस्लिम पॉपुलेशन मौजूद है, उसका एक जजीरा है ईस्ट तिमोर, ठीक है, और वहाँ पर अगर एक ईसाई आबादी रहती है, उसके हक़ खुद इरादियत की बात हो, या साउथ सूडान में रहने वाले लोगों की हक़ खुद इरादियत की बात हो, तो वो मसला तो सॉल्व कर दिया जाता है फ़ौरन, लेकिन कश्मीर का मसला नहीं हल हो रहा। तो इसके दुख को तो हमें महसूस करना ही करना है, इस दुख को कम कैसे करना है हमने ये सोचना है। आपने अभी बहुत अच्छी बात की सोशल मीडिया की, जब आप बात कर रही थी और आप जो गुफ्तगू कर रही थी, तो मेरा कहना ये है कि ख़ास तौर पे सोशल मीडिया के हवाले से अभी मैं मेरी एक नज़र पड़ी कहीं पर कि आई थिंक इसी फरवरी में इंडिया एक मूवी आर्टिकल 370 पर लॉन्च कर रहा है।
تو آپ یہ دیکھیے کہ جب اس طرح کا پروپیگنڈا اور وہ سب چیزیں صرف اپنے اس سپریم کورٹ کے, انڈیا کی سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کو جسٹیفائی کرنے کے لیے, یا انہوں نے اپنے جو کانسٹیٹیوشن میں تبدیلی کی ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے وہ ایک پروپیگنڈا موویز بنا رہا ہے. تو یہاں میں اپنے جو ہمارے یوتھ ہیں ان کو انوالو کرنا چاہوں گی, بیکاز دیکھیے ہمارے پاس جو سب سے بڑا اثاثہ ہے اس وقت پاکستان کے پاس, جو جاپان کے پاس نہیں ہے, جو جرمنی کے پاس نہیں ہے, جو چائنا کے پاس نہیں ہے, وہ کیا ہے؟ جین زی یوتھ ہماری. اور یہ جو یوتھ ہے وہ اتنے کریٹو مائنڈ کے ساتھ ہے, وہ کنٹینٹ کریٹ کر سکتی ہے, اور اس کنٹینٹ کے تھرو آپ دیکھیے یہ پیلسٹین, جہاں فلسطین کی ان کی پوسٹ ڈیلیٹ ہو رہی تھی, سینسر ہو رہی تھی, انہوں نے واٹر میلن بنا دیا. واٹر میلن کے تھرو کہ ٹھیک ہے پوسٹ میں نہ فلسطین آئے گا نہ غزہ آئے گا, تو واٹر میلن سے اس کاز کو انہوں نے اپنے کریٹو مائنڈ سے پوری دنیا تک اس پروپیگنڈا کو, اگر انڈیا نے کوئی آرٹیکل 370 پر کوئی مووی لانچ کر دی, اس کو ہمارے جین زی وہ کنٹینٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, انسٹا ہے, یوٹیوب ہے, وہاں پر وہ ایک ڈفرینٹ طریقے سے اپنی کریٹیوٹی سے وہ اس کاز کو آگے سپورٹ کر سکتے ہیں اور اس کے کوئی ریزلٹس لا سکتے ہیں. اب یہ واٹر میلن ہے کیا؟ کیونکہ غزہ کے جو لوگ ہیں ان کی سٹیپل ڈائٹ ہے, وہ یہ کھاتے ہیں یہ, ٹھیک ہے. تو وہ اس طرح سے اس کاز کو, کیونکہ اب وہ الگوریدم اس پوسٹ کو ڈیلیٹ نہیں کرے گا, اس کو ایک ٹائم لگے گا. تو اسی طرح اس طرح کی موویز اگر کوئی لانچ ہو رہی ہیں جہاں پر بات یہ ہے حق اور باطل کو اگر ہمیں اس میں ڈسٹنگوش کرنا ہے, تو ہماری یہ جو جین زی ہے جو ہمارا اثاثہ ہے, کیونکہ آج یہ جو میں نے جتنے ممالک کے نام لیے کیونکہ میں وہاں جا چکی ہوں, تو وہ اسی پاپولیشن کے ایشو پر وہ اسٹرگل کر رہے ہیں. تو ہماری جین زی کیا کردار ادا کر سکتی ہے, ہماری یوتھ کیا کردار ادا کر سکتی ہے اس مسئلے کو سالو کرنے کے لیے, اور نہ صرف وہ صرف مسلمان امت کو ایکٹیویٹ کر سکتی ہے, بلکہ بیکاز میں ہارورڈ یونیورسٹی کی ریسرچ فیلو بھی رہ چکی ہوں, میری خود پروفیسر نائم چومسکی کے ساتھ ملاقات ہے. تو وہ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پروفیسر نائم چومسکی کے ساتھ ساتھ, اور جی پروفیسر, میں صرف بات مختصر کروں گی, پروفیسر نائم چومسکی کے ساتھ ساتھ یہ جو ابھی جین زی کی گریٹا تھنبرگ ہے 21 سال کی, یہ بھی پیلسٹین کی ہم ان تمام لوگوں کو بھی اپنی کاز میں شامل کر سکتے ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, زبردست ॻाल्हियूं त हलंदियूं रहंदियूं आहिनि. लाज़मी ॻाल्हि जॾहिं कश्मीर जी ॻाल्हि हूंदी आहे त ज़ुबान ते रुकजंदी कोन्हे. हूअं ई ख़ैर सली मुंहिंजी ज़ुबान कोन रुकजंदी आहे, छो जो चवंदी आहे ॻाल्हाईंदी रहां. ऐं मुंहिंजा व्यूअर्स जेॾी महिल मूंखे ॾिसंदा हुजनि ऐं वरी आउटपुट ॾींदा हुजनि त अञा ख़ुशीअ जी ॻाल्हि थी वेंदी आहे. तव्हांखे ॿुधाईंदी हलां त असांजो ही प्रोग्राम तव्हां राति जो 11 वॻे बि ॾिसी सघो था, रिपीट में सोशल मीडिया ते तव्हां ॾिसी सघो था, यूट्यूब ते, उन खां पोइ फेसबुक ते, मॉर्निंग एट PTV नेशनल जे हवाले सां बि ॾिसी सघो था, इंस्टाग्राम ते साहिर अली ख़ान जे नाले सां बि तव्हां मूंखे इंस्टाग्राम ते ॾिसी सघो था. सो हींअर त नंढड़ी साईअ ते था वञूं, वरी वापसि था अचूं. कोई बंदूक, कोई तलवार तो कोई जुबान से लड़ता है. कश्मीर का बच्चा बच्चा खाली हाथ हर तूफान से लड़ता है. सो वेलकम बैक. वाकई इहा ॻाल्हि सच आहे त जे असां वटि अंदर में हिकिड़ी उत्साह हुजे त असां कंहिं बि तूफ़ान जो मुक़ाबिलो करे सघूं था. इहो ई त उहो तूफ़ान आहे अंदर में हलंदड़, जेको अॼु ताईं 75 सालनि ताईं हू जंगू खाईंदे खाईंदे जब ॿार औलाद पैदा बि थिए थो, वॾो बि थिए थो, ऐं वरी शहादत लाइ उन्हनि खे तयार बि कयो वञिजे थो. हर कश्मीर जे ॿार में जेकी अखियुनि में जेकी रौनक ऐं चमक हूंदी आहे, उनखे ख़बर आहे त अॻियां हली मूंखे हिन मुल्क लाइ, पंहिंजे हिन शहर लाइ, पंहिंजे हिन इलाइक़े लाइ, पंहिंजे हिन माण्हुनि लाइ कुझु न कुझु करिणो आहे. छो जो मूंखे शहीद थियणो आहे, मूंखे अलाह जी गुड किताब में अचिणो आहे, न की दुनिया जी गुड किताब में अचिणो आहे. इहो उन्हनि जो जिगर आहे, हौसलो आहे, उमेदूं आहिनि, आस आहिनि. छो जो अहिड़ी उमेद आहे, छो जो तव्हां हिन दुनिया में आया आहियो त तव्हां सम्झी सघो था. असां इन ॻाल्हि खे असां एज़ अ वी आर न सिर्फ़ु मुस्लिम पर पाकिस्तानी मुस्लिम, असां इन ॻाल्हि खे ऑन था कयूं, ख़ुशि नसीब आहियूं त असां उन मुल्क में पैदा थिया आहियूं जेको रमज़ान जे महीने में पाकिस्तान मिलियो असांखे. त
त तंहिंजे करे असां उन हवाले सां अगरि ॻाल्हि कयूं त असां इहो सोचंदे दीन ऐं दुनिया जी ॻाल्हियुनि खे खणंदे इन ॻाल्हि ते ज़रूरु यकीन था रखूं त अलाह जे तरफ़ां अहिड़ियूं जेके मोहबतूं प्यार के माण्हू खे मिलंदो आहे त उहो शहादत शहीद थियण जो हुन में मिलंदो आहे। सो उहो ई कश्मीर जेको असांजी शहरग आहे, क़ाइद आज़म मोहम्मद अली जिना जो फरमान आहे, उहा शहरग असांजे रग जे अंदरि आहे, असांजे रूह जे अंदरि आहे, असांजे जिस्म जे अंदरि आहे, असांजे ख़्याल जे अंदरि आहे। असां उथूं था, वियूं था, खाऊं था, असां कश्मीर खे था सोचूं। जॾहिं असां कश्मीर घुमण था वञूं, आज़ादु कश्मीर, त असांखे ॾुखियल कश्मीर जी वधीक तड़प ऐं तकलीफ़ जाॻे थी। तंहिंजे करे अगरि पंहिंजे ॿारनि खे चाहियो था त उहो जज़्बो पैदा थिए कश्मीर लाइ, ऐं उहे उन फ़ौज में भर्ती थियनि जेको कश्मीर लाइ विढ़नि, ऐं उहे भले शहीद बि थी वञनि ऐं अलाह जी राह में शहादत मिले, कंहिंखे बचाइण जी राह में शहादत मिले, त इन खां वधीक उन माउ पीउ लाइ कहिड़ो ख़राज तहसीन हूंदो जे हू उन कश्मीर लाइ विढ़नि, इन पाकिस्तान लाइ विढ़नि ऐं पाकिस्तान जी फ़ौज में भर्ती थियनि। सो पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ था जेको यकीन थी चुको आहे, पर मतिलबु आहे त हाणे वरी जितां ॻाल्हि असां मुनक़ता कई वरी उतां खां स्टार्ट कंदासीं। हाणे असां वेंदासीं अवेज़ भाई ॾांहुं। अवेज़ भाई, सोशल मीडिया ॾाढो पावरफुल, नो डाउट। वो दौर जब हम कोई बात भी करते थे तो पता ही नहीं था, क्योंकि अखबार में भी कोई किसी ने पढ़ा किसी ने नहीं पढ़ा कि हम क्या चाहते हैं पाकिस्तानी, हम कितना साथ है कश्मीर के। बात तो हो रही थी, वो समझ भी रहे, लेकिन एक प्यार का जज्बा सोशल मीडिया ने ये बड़ा एक खुलासा कर दिया, बड़ा अच्छा कर दिया है कि हमें कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम अपने ही घर में वो एक छोटी सी वीडियो बना के अपलोड कर देते तो हमें पता चल जाता है लोगों को कि हमारे दिल में क्या है, स्पेशली कश्मीर के लिए। यानी कि जो हमारे बराबरी मुल्क में जो चीज़ें चल रही है, बर्बरियत चल रही है, वो चीज़ भी वहाँ के लोग जो कह रहे हैं कि नहीं, हम इसको गलत साबित करते हैं, मोदी को गलत कहते हैं कि ये गलत कर रहा है, इनको ऐसे नहीं करना चाहिए। ये सारी चीज़ वीडियो की सूरत में आ रही है। उस हवाले से बताएं कि वो जो कल था जो आज है, वो क्या चेंजिंग्स आपको महसूस हो रही है? माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि सोशल मीडिया की जापानीज़ में कहते हैं रीड द एयर। तो सोशल मीडिया को रीड करने की ज़रूरत है कि इस वक्त हमारी ख़ास तौर से यूथ ये किस तरह से लेके चल रही है और ये जो सोशल वॉरफेयर है इसको हम कैसे हैंडल कर रहे हैं। अच्छा, अभी मैं आलिया भाभी से डिस्कशन कर रहा था कि जैसे इन्होंने वाटरमेलन की बात की, कश्मीर में जो चिनार का पत्ता होता है, चिनार लीफ जिसे कहते हैं, वो उसका सिंबल है। कहते हैं कि कोई ऐसा विलेज नहीं है कि जहाँ पे चिनार का दरख्त ना लगा हो, और कोई ऐसी गली नहीं है कि जहाँ पे चिनार का दरख्त ना मौजूद हो। वो पत्ता जो कि खूबसूरत सा तिकोन सा होता है, वो कश्मीरी का एक सिंबल भी है। और फिर हमारे बहुत सारे अच्छे इदारों में उसको सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट किया जाता है। आपने देखा होगा कि पाकिस्तानी अगर किसी झंडे से बहुत ज़्यादा सहमत, बहुत ज़्यादा मुत्तफ़िक और उसको अपने घरों, अपनी साइकिल्स, मोटरसाइकिल्स पर लगाते हैं तो वो कश्मीर का झंडा है। ये आम तौर से आपको पाकिस्तान, ख़ास तौर से पंजाब और फिर सिंध में भी, कराची में भी बहुत सारी दुकानों में कश्मीर का झंडा लगा हुआ मालूम होगा। तो उनसे पूछते हैं तो वो बताते हैं जी हमारे दिल धड़कते हैं। वही चीज़, वही कैफियत, वही दर्द, वही हसासियत, वही एहसास हमें कश्मीर के हवाले से है। सोशल मीडिया कैंपेन्स बहुत अच्छी चलाई गई एक ज़माने में। ज़ाहिर कोई ऐसी नई बात नहीं थी, हिंदुस्तान के लिए एक रोज़मर्रा का कानून का सिलसिला है, मगर एक ऐसा दौर आता है कि वहाँ ताकत का इस्तेमाल बेदरेग किया जाता है। ऐसे दौर में बच्चों के ऊपर भी पैलेट्स का निशाना ले लेके और फिर उनकी आंखों को अंधा किया जा रहा था, ज़ख्मों से जिस्म छन्नी छन्नी किए जा रहे थे। ऐसे बेशुमार केसेस आए जिसमें से मासूम बच्चे एक आंख से हाथ धोना पड़ा उनको, बिनाई उनकी चली गई, बुजुर्गों के साथ। तो उस ज़माने में, अभी कुछ साल पहले की बात है, पाकिस्तान भर में एक सोशल मीडिया कैंपेन चली कि जिसमें हर शख्स ने अपनी एक आंख पे पट्टी लगाई और सोशल मीडिया पे बॉलीवुड के स्टार्स को भी ऐसे ही दिखाया गया कि मिसाल के तौर पे फ़लाँ बच्चन साहब और फ़लाँ ये साहब, उनकी एक आंख फटी हुई है, टूटी हुई, वो कैसे लगेंगे, फ़लाँ खान की एक आंख गायब है, कैसे लगेंगे। तो दुनिया को ये एहसास दिलाया गया सोशल मीडिया के ज़रिए कि देखो ये इनके सीनों में भी दिल है और इनकी रगों में भी लाल खून ही दौड़ता है। कोई फ़र्क नहीं बनाया खुदा ताला ने, मगर ये दो कानून क्यों हैं कि तुम्हारे लोगों में अगर ये चीज़ आ जाए तो तुम्हें ये एहसास होने लग जाता है, कश्मीरियों को तुम्हें एहसास ही नहीं है कि क्या हो रहा है। ये दो कानून नहीं होने चाहिए। अच्छा, फिर कंपैरिजन भी बड़ा टेक्निकल हुआ और पाकिस्तान ने भी सोशल वॉरफेयर में बड़ा ज़बरदस्त कंट्रीब्यूट किया पॉजिटिवली। हमने अपने इस मुकदमे को आम नस्ल तक पहुंचाया कि वो जो 1947 और 48 में फ़ैसले हुए वो किस बुनियाद के ऊपर हुए। इस बुनियाद पे हुए कि राजा साहब, डोगरा साहब ने ये सोचा कि जी मैं राजा हूँ,
میری رایا جو ہے یا میری جو عوام ہے وہ بھلے مسلمان ہیں یا بھلے وہ پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتی ہے، مگر چونکہ میرا حکم چلے گا، میں پار ہوں تو میں انڈیا کے ساتھ الحاق کرتا ہوں. اگر یہ مان لیا جائے کہ ایسا ہی ہوگا، یہی رول ہے، عوامی نمائندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس نام نہاد دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت میں، تو ٹھیک ہے، یہی قانون جوناگڑھ کے لیے ہونا چاہیے. جوناگڑھ کے مقدمے کو لے کے پاکستان بھر میں تحریک چلی ہے، کانفرنسز ہوئی ہیں کہ جوناگڑھ میں بھی یہی صورتحال تھی. بیچ ہندوستان کے ایک ایسی ریاست تھی کہ جس میں زیادہ تر لوگ غیر مسلم تھے، مگر وہاں کے سربراہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا. مگر ہندوستان کی بربریت والی ریاست نے وہاں اپنی فوجیں بھیج کے اس ریاست کو اپنے اندر ضم کر لیا اور کہا کہ جی نہیں، عوام ہمارے ساتھ ہے، تو پھر جو رئیس ہے، حاکم ہے، اس کا کیا قانون ہوگا. تو یہی بات ہم کشمیر میں کہہ رہے تھے اور ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے یہ بات پہنچائی. یوتھ فورم کشمیر، بہت سارے ایسے فورمز بنائے کشمیر کو لے کے کہ دیکھیے کشمیر کے مقدمے میں کوئی ایک قانون رکھیں. اگر عوام صحیح کہتی ہے اور عوامی رائے کا کوئی احترام آپ کی نام نہاد جمہوریت میں ہے تو پھر عوام کا فیصلہ آج بھی، کل بھی اور 70-75 سال بعد بھی وہی ہے. آج بھی آپ وہاں پہ الیکشنز کروا لیں اس بنیاد کے اوپر، آج بھی وہاں پہ آپ ریفرینڈمز کروا لیں، وہ اسلام کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ اس ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کا ایک حق ہے جو ان کو ملنا چاہیے، وہ اس کے مطالبے میں سب کچھ کرنے کو تیار ہے. دوسری چیز، اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ریاست کا جو امیر ہوتا ہے اس کا کچھ حق ہوتا ہے، کچھ کے رائٹس ہوتے ہیں، تو پھر ٹھیک ہے، یہ جوناگڑھ کی ریاست بھی آپ کے سامنے، اس میں آپ کے یہ فیصلے بدلتے کیوں ہیں. اور تیسری بڑی مزے کی بات ہے، جب سوشل میڈیا کی بات ہو رہی ہے تو ہم نے اس مقدمے کو خاص طور سے ہماری نوجوان نسل نے اپنے نصاب کا حصہ بنا لیا ہے. دیکھیے بچہ اسکول کالجز سے ہی بنیادی چیزیں سیکھتا ہے. میں سمجھتا ہوں یورپ میں پڑھنے والا بچہ بہت اچھی تعلیم حاصل کرتا ہے. فن لینڈ کا ایجوکیشنل سٹینڈرڈ بہت ہائی ہے. جاپان میں بہت اچھی تعلیم دی جاتی ہے. مگر یہ میرے نصاب کو سلام جاتا ہے کہ جہاں بہت ساری کمزوریاں ہو سکتی ہوں، مگر وہاں کشمیر کی خودداریت، خود ارادیت، حریت سکھائی پڑھائی جاتی ہے بچوں کو کہ بچہ آپ پورا نصاب پڑھو، فرسٹ پوزیشن تب آئے گی جب آپ کشمیر کو بھی پڑھو گے. 100 مارکس آپ کو تبھی ملیں گے جب آپ کشمیر کی تاریخ سے وابستہ ہوگے، آشنا ہوگے اور وہاں کے لیڈرز کو، حریت پسند رہنماؤں کو جانتے ہوگے. ہم جانتے ہیں فاروق عبداللہ کون ہے، ہم جانتے ہیں کہ برہان وانی کون ہے، ہمیں پتہ ہے. ہم اس بھلے دنیا کی بڑی ترین ایجوکیشنل انڈسٹری میں نہیں بیٹھے ہوں گے نمبر 1 پہ، مگر ہماری ایجوکیشن یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں کون مجاہد ہے اور کون دہشت گرد ہے. یہ فرق ہمیں بھارت نہ دکھائے، دنیا نہ بتائے. تو اس کا نتیجہ بھی ہمیں اٹھانا پڑتا ہے. اور اس کی میں سمجھتا ہوں کہ پازیٹیو پوائنٹس بھی ہیں. کشمیری ہم سے بہت پیار کرتے ہیں. دنیا بھر میں کشمیری وہ قوم ہے جو پاکستانیوں سے محبت بھی کرتی ہے اور ساتھ میں یہ بات جانتی ہے کہ یار ہمارا مقدمہ، ہمارے وکیل ہیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں ہر محاذ کے اوپر. اور یہ ایک خوبصورت بات بھی ہے کہ پاکستان، میں بھی راولہ کوٹ میں تھا اور کشمیر کو ایک نگاہ سے تو ہم نے بیان کیا ہے، اس کی دوسری نگاہ بھی بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو حسین بھی بنایا، خوبصورت بھی بنایا اور اس کو سٹی آف ریزسٹنس بھی کہتے ہیں. میں جس راولہ کوٹ کی بات کر رہا ہوں، ہر گھر، ہر گلی کے آگے ایک شہید کی تصویر لگی ہوئی. دیکھیے میرے یہاں ہو سکتا ہے کہ مزاج اور ہو، مگر کشمیریوں کی ہیرو وہی ہے کہ جنہوں نے اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا ہے. تو تصویریں لگی ہوئی ہیں کہ فلاں شہید، فلاں شہید، یہ فلاں وادی کا شہید ہے، یہ فلاں اسکول کا شہید ہے، یہ فلاں گلی کا شہید ہے. اس نے ریزسٹنس دکھایا ہے. تو وہاں کے لوگ ذرا جنگجو بھی ہوتے ہیں، لڑاکا بھی اس انداز سے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے حق پہ لڑنا جانتے ہیں، اپنا مطالبہ کرنا جانتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کیونکہ ایک سلسلہ چلتا ہے ہمارا فن خطابت کا، کشمیر سے بڑے اچھے اچھے مقررین ہمارے ساتھ جڑتے ہیں جو خطابت، بلاغت اور علم بیان کے اوپر بڑی مہارت رکھتے ہیں. وہ اس مقدمے کو بیان کرنا چاہتے ہیں. ذوق شاعری بہت اچھا ہے کشمیریوں کا. کوئی شک نہیں. تو ان تمام آرٹ کے حصوں کے ذریعے انہوں نے اپنا پیغام پہنچایا، سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے پہنچایا. کتابیں لکھی گئی ہیں، بڑا کمال کام ہوا ہے نصابی، نثری، شاعری انداز میں. اور میرے خیال ہے مزید اس کو دوام ملے گا جب ہم اور آپ اس طرح کے پروگرامز کرتے رہیں گے. بہت زبردست بات کہی کہ اس طرح کے پروگرامز ہوتے رہے تو لازمی اویئرنیس بڑھے گی تو ہماری جو یوتھ ہے اس کو یہ چیزیں پتہ چلیں گی اور یہ اسکولوں سے پتہ چلے تو بیسٹ طریقہ ہوتا ہے. ہم عالیہ صاحبہ کی طرف جاتے ہیں، اسی حوالے سے ہی بات کریں گے، لازمی سی بات ہے. لیکن ایک ماں، ایک پریگننٹ عورت کا ہم بات کریں کہ اس کو پتہ ہے کہ جب وہ اولاد میری ہوگی اور جو ماحول چل رہا ہے وہ کس طرح اس میں سروائیو کر سکے گی. یہ ذہنی اذیت ہوتی ہے ہمارے یہاں. تو یہ کہا جاتا ہے ہمارے یہاں کا، پوری دنیا میں یہ ایک کنسیپٹ ہے کہ آپ ذہنی ریلیکسیشن دیں، لیکن ان کو نہیں ہوتا. وہ اس تکلیف میں بھی اتنی ہمت جرت کا مقابلہ کرتے ہوئے کام کرتی ہیں. ہم انہی ماؤں کے بارے میں بات کریں گے
आलिया बनी साहिबा से। जी, इंसान के लिए ये ज़मीन बनाई गई और ज़मीन हासिल करने के लिए इंसानों को ख़त्म किया जा रहा है। ये फ़लसफ़ा ना समझ आया है ना कभी समझ आएगा। माँ, मैं आपको बताऊं कि माँ की जो जो कैफियत होती है ना, मतलब रत्ती रत्ती भर की कैफियत, वो बच्चा महसूस करना शुरू कर देता है। तो जब ये मोदी सरकार या जो इस किस्म के जो भी लोग हैं इंतहा पसंदी, जब माँ कोख में उस बच्चे को रख के और उस सारे जुल्म के बारे में सोचेगी और हर वक्त सोचेगी कि तूने पैदा होकर इस जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठानी है, तू दुनिया में नहीं आया था, मैंने बहुत जुल्म बर्दाश्त किया, जब तू दुनिया में आ जाएगा तो तू मुझे इस जुल्म से बचाएगा। तो आप ये ना सोचिएगा कि वो अजियत में, अरे वो तो वो मुजाहिद, और वो जब शहादत पाते हैं तो तस्वीरें लगाती है। तो वो जब जिस गली से हम इस वक्त इतने जज्बे से ये बात कर रहे हैं, तो हम जब उस गली से उस कूचे से गुजरते होंगे जहाँ शहीदों की तस्वीर होगी और माँ कोख में एक बच्चे को पाल रही होगी, तो उस तस्वीर को देख के माँ यही सोचती होगी कि मेरी औलाद जो पैदा हो वो हक के लिए लड़े, और बेशक वो जवान हो या वो बच्चा हो, अगर वो शहीद शहादत का रुतबा मिले तो मैं भी उसकी तस्वीर को ऐसे ही लगाऊंगी। तो ये हम कई दफ़ा ज़िंदगी में चीज़ें देखते कुछ हैं और कुछ सालों के बाद वो चीज़ बंद कुछ और जाती है, क्योंकि कुदरत का एक कानून है। मुझे इस बात की बड़ी तकलीफ हमेशा हुई, अब भी है, कोई कुल्ली तौर पे ख़त्म नहीं हुई, कि मेरे मुल्क के नौजवान जिन्हें मेरे मुल्क में होना चाहिए, वो मेरे मुल्क से पढ़ कर लिख कर जो मेरे क्रीम है वो मेरे मुल्क से चली जाती है और फिर पलट कर भी नहीं आती, क्योंकि बाहर मुल्कों में उन्हें इतना फैसिलिटेट किया जाता है, वो उनको सर्व करते हैं, वो इतने काबिल इज्जत हैं कि वो वहाँ रहते हैं। लेकिन क्योंकि मेरा भी पाकिस्तान से बाहर जाना होता है, मेरा भी मिलना होता है, मैं दुनिया के किसी गोशे में चली जाऊँ, सबसे मोहब्बत, लेकिन अपने मुल्क से भी मोहब्बत, तो वहाँ बात होती है। रिसेंटली गई तो एक चीज़ मुझे इतनी खूबसूरत लगी कि मेरे अपने भाई वो IT से वाबस्ता है, उनकी पूरी एक उनका जो पूरा ग्रुप है वहाँ पे वो IT में सब वाबस्ता है उससे। जब हम बैठे हो, जब भी हमारी गुफ्तगू हो, पाकिस्तान जरूर आ जाए बीच में, आलिया बाजी आएंगी पाकिस्तान से, आलिया भाभी आएंगे, पाकिस्तान का जिक्र हो, और जब पाकिस्तान का जिक्र हो तो कश्मीर का जिक्र भी जरूर हो। तो ये जिक्र देख के मुझे एक तक़वियत मिली कि हमने अपने नौजवानों को पढ़ाकर लिखाकर पूरी दुनिया में फैला दिया है, और वो दुनिया में कहीं चले जाएं, वो आपकी नेशनैलिटी ले लें, फिर भी उनके अंदर का खून, इस मिट्टी की खुशबू उनके अंदर से नहीं जाती। ठीक है, वो आपके साथ लॉयल हैं, वो आपके मुल्क को सर्व करें, उन्हें करना भी चाहिए। जहां इंसान कमाता है वहां से बहुत वफादारी होनी चाहिए, लेकिन जो शख्स अपनी रूह को, अपनी मिट्टी को, अपनी असल को, अपनी शनाख्त को खो दे, फिर वो आपका भी नहीं होता। तो मेरे बच्चे आज पूरी दुनिया में, मेरे मुल्क के बच्चे फैले में हैं, और यकीन जानिएगा मुझे इतनी खुशी हुई, इतनी बड़ी बड़ी सीट्स पर इतनी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां वो अपनी लेकर चल रहे हैं कि उनके पास ये इख्तियारात हैं कि फैसले करें, और जब भी उन्हें फैसला करना होगा, इतना तो इंशाअल्लाह जरूर होगा कि वो फैसला पाकिस्तान के लिए इंसाफ की बुनियादों पे होगा। मैं नहीं कहती कि पाकिस्तान को आप कोई खैरात में कोई चीज दे दें, जो पाकिस्तान का हक है वो आप पाकिस्तान को दें, आप नहीं देंगे। हमारी नई नस्ल पूरी दुनिया में जा चुकी, आप ये सोच कर लेकर गए थे कि ठीक है ये एक बहुत कामयाब एक ज़हीन इंसान है, इसका जहन आपके यहाँ चलेगा। 100 बिस्मिल्लाह, आपने मेरे बच्चे को इज्जत दी, आपने मेरे मुल्क के बच्चे को तरक्की दी, आपने उसको मुस्तकबिल दिया, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं। लेकिन वही बच्चा जब आपके लिए सब कुछ कर सकता है तो वो अपने मुल्क के लिए भी करेगा। तो मैं अपनी नौजवान नस्ल से बहुत मुतमईन हूँ, और जो मेरे एक दुख की कैफियत थी, आज मुझे वो बात समझ में आई इन सारे दौरों के बाद कि उसमें भी अल्लाह की कोई मसलहत थी कि उसने पाकिस्तान से जन्म लेने वाले लोगों को और नई नस्ल को पूरी दुनिया में, तो ठीक है मैं समझती हूँ चाहे वो सोशल मीडिया है या हर चीज, पैगाम जाना चाहिए, लेकिन उन पैगाम के साथ साथ हमारे तो अपने नुमाइंदे हर जगह मौजूद हैं। सोचिए जब मन वो वहां होंगे। और अब मुझे इस पे भी बहुत था कि जब मोबाइल फोन से जाहिर है जो नेगेटिविटी मैंने देखी, दुख तकलीफ थी, लेकिन इस वक्त हर इंसान अपनी जात में मुकम्मल है। आप आज वाईफाई बंद कर दें, आप नेट की सहूलतें बंद कर दें, जो कैप्चर कर लिया, जो वीडियो उसने बना ली, आज ना रिलीज करेगा, कुछ महीने बाद, कुछ हफ्ते बाद रिलीज कर देगा। तारीख पहले लिखी जाती थी जो मोरख बताना चाहता था, अब तारीख ऐसे नहीं लिखी जाएगी। अब तो हर बंदे के पास सारे शवाहिद, सारी चीजें सबूत होंगे, और हवा में अगर पैगाम पहुंचेगा, हवा को कौन रोक सका, सूरज को कौन रोक सका, चांद को कौन रोक सका, सितारों को कौन रोक सका, पानी के बहाव को आप क्या रोकिएगा। इसी तरह ये पैगाम मोहब्बत का हवाओं में है, सच्चाई हवाओं में है। आप देर कर सकते हैं,
چاہے وہ انڈیا ہو یا کوئی بھی جگہ ہو, آپ دیر کر سکتے ہیں, ظلم کو آپ وقتی طور پہ چھپا سکتے ہیں, آپ نہ اس کو چھپا پائیں گے اور نہ آپ اس کو برقرار رکھ پائیں گے. بس یہ ہے کہ بہت عرصہ ہو گیا, 75 سال کا عرصہ بہت ہوتا ہے. اللہ سے دعا ہے نوجوان نسل سے, ہاں ہم نے اگر کوئی کوتاہی کی ہے تو تم نہ کرنا, اور تم ہم سے آگے چلنا. جہاں تک ہم کشمیر کے مدعا کو ہم لے کر آئے ہیں, تم اس سے آگے چلنا تاکہ سفر جلدی جلدی طے ہو اور وہاں وہی پرچم لہرائے جس کو وہ عوام, وہاں کے لوگ, وہاں کی میجورٹی چاہتے ہیں کہ وہاں ہونی چاہیے. اور یہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں سمجھتی ہوں ہمارے لیے بہت خوش آئند بات ہوگی کہ جس دن کشمیر پر وہی پرچم ہوگا جو وہ لوگ چاہتے ہیں, تو دنیا دیکھے گی. کسی کو دبا کے رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ سدا اس حالت میں رہے گا. جب وہاں پر وہ لاوا پکتا ہے نا, تو وہ لاوا جب پلٹ کر واپس آتا ہے تب وہ بتاتا ہے کہ اندر اتنے عرصے میں وہ دبا تھا یا وہ جیت کی تیاری کر رہا تھا. کیا بات, زبردست زبردست. انہن گالن मां केॾी सुठियूं पॉइंट्स मिली वयूं. हवाउनि ताईं ॻाल्हि पहुची थी, हवाउनि जे ज़रिए बि ॻाल्हि पहुची वेंदी. हींअर न सही हफ़्ते खां पोइ सही उहो सोशल मीडिया ते थी, ऐं पोइ उहे सोशल मीडिया ॿुधाईंदी त हवाउनि जे ज़रिए ॻाल्हि कीअं पहुती. जेको तव्हां रिसेंटली बि इलाही अहिड़ा जेके हादसा हींअर थियनि पिया, मसइला थियनि पिया, जंहिंमें कोशिश भी कई वही है उन शयुनि खे दबाइण जी, दबा के रखने की, ताकि वो चीज़ें बाहर ना निकले. लेकिन वो दबी हुई चीज़ें भी निकल रही हैं. वो हवाओं में जाते हुए जो यूँ कह के इंफॉर्मेशंस वो भी सोशल मीडिया पहुंचा रहा है कि किस तरीके से हवाओं के जरिए वो चीज़ें पहुंची, किस तरह उन्होंने काम किया, किस तरह उन्होंने अपने मुल्क को, अपने खित्ते को, अपनी जगह को बचाया. तो ये बात भी है. और बात रही जलन की, तो जलन पे भी मैं बात करती चलूँ. इतना सा पाकिस्तान, इससे जलते हो, कुछ तो है तभी तो जलते हो. कुछ पावर होता है तो जलन होती है, अदरवाइज कभी किसी से जलन नहीं होगी. जब मुझे कोई लेडीज सामने नजर आती है तो मैं कहती हूँ यार ये अच्छी लग रही है, तो मुझे जलन है. जलन है तो यानी कि मैं उससे जल रही हूँ. तो ये जलन जो है ना, मीठी जलन तो चलती है, वो जलन वाली जलन है ना, उससे दूर रहे. और अगर बात की जाए, बात की आलिया भट्टी साहिबा ने मुल्क से बाहर, तो ये बात तो बिल्कुल जमती है और टिका के जमती है, अंगूठी के नगीने की तरह के हमारे फौज का हौसला. जब हमारे फौजी जवान खड़े हुए हों और हमें पता चल रहे हो, बचपन से देखती आ रही हूँ, मुझे याद है हम सफ़र कर रहे होते थे, कभी किसी गांव जा रहे हैं अब्बा के साथ घूमने, कभी कराची आ रहे हैं हैदराबाद से, तो वो जो फौजियों की गाड़ी जा रही होती थी, तो हम लोग कहते थे इससे आगे ना लीजिएगा अब्बा, ये जा रहे हैं, हम देखते चलेंगे ये कैसे जाते हैं, ये कैसे चल रहे हैं. यहाँ उनकी गाड़ियाँ खड़ी हो तो वहाँ गाड़ियाँ खड़ी करके उनको देख रहे होते, तो बड़े प्यार, एक अंदर से एक खुशी उभरती है उनको देखकर. दूर से देख कर डरते हुए इनसे तस्वीर निकलवा ले. आज तक भी वही कैफियत, वही मोहब्बत, वही प्यार हमारा जिंदा है. तो वही बात कि जब हम बाहर जाते हैं तो कोई हम पंजाबी, बलोची, पठान या सिंधी नहीं होते, हम होते हैं पाकिस्तानी. वो NIC जो दिखाते थे, ग्रीन हरा झंडा, क्या हम वी आर पाकिस्तानी, तो वहाँ फ़ख्र महसूस करते हैं. और जब बात आती है तकलीफ़ की, तो तकलीफ़ के टाइम भी बात क्या होती है, कोई भी तकलीफ़ की बात कर दो, बात आती है यार इस तकलीफ में कश्मीर अगर आज़ाद हो जाता तो क्या बात थी. और अगर खुशी की बात आए तो भी ये बात आती है, काश के कश्मीरी भी आज़ादी से ईद मना पाते. तो ये पॉइंट्स चलते चलते ज़िंदगी में चलते रहते. हम हुमा से भी पूछेंगे. हुमा, आप माशाल्लाह बाहर भी आती जाती हैं, जैसे अभी आलिया भट्टी साहिबा ने बात की, लोगों से भी मिलते होंगे. वहाँ लाजमी हर कौम के होते हैं, बराबर मुल्क वाले भी होते हैं, हर किसी की कास्ट के हिसाब से भी, मज़हब के हिसाब से. कभी कोई ऐसी बात छिड़ी जिससे आपको फील हुआ हो कि उनके दिल में भी, क्योंकि एक तो हम सोशल मीडिया पे, एक होता है सामने समझना, कोई बात, कोई बहस छिड़ जाती, उस हवाले से कभी कोई ऐसी बात देखी लोगों में? बिल्कुल, मैं इस बात से एग्री करूँगी कि हर देयर इज़ अ सिल्वर लाइनिंग इन एवरीथिंग. मतलब कोई सी भी आपकी मुश्किल में भी हर एक दुख के अंदर भी एक सुख छुपा होता है. तो ये बात कि जी यहाँ से पाकिस्तान से टैलेंट बाहर चला गया, तो इन अ वे इसकी जो एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि आपकी दुनिया के हर गोशे पे पाकिस्तान का एक एम्बेसडर बैठा है. तो यस, वो वहाँ जाके प्रोफेशनली और जो भी जिस फील्ड में भी हैं वो अपने मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं. लेकिन जब आप उनसे कभी अदर देन प्रोफेशन कभी बात होती है, या कभी सोशल इश्यूज़ पे बात होती है, पॉलिटिकल इश्यूज़ पे बात होती है, तो आपको उनके दिलों के अंदर
ایک خوبصورت سا پاکستانی اور ایک مسلمان آپ کو چھپا ہوا نظر آتا ہے، بالکل، جو کہ ان اٹ سیلف جو جب بھی ایسا موقع آتا ہے کہ جب فار انسٹنس ابھی جیسے میں نے ابھی کیونکہ میرا قانون سے تعلق ہے تو میں دوبارہ آپ کو انفارچونیٹلی اس کانسٹیٹیوشن کی طرف لے جاتی ہوں کہ کانسٹیٹیوشن میں جب انڈیا نے امینڈمنٹس کی تو جب بھی اس طرح کے کوئی سے بھی واقعات ہوتے ہیں تو وہ پرزور مذمت کرنا، وہ ایک نیچرلی وہ چیز آنا، وہ ان کی گفتگو میں ہر چیز میں جھلکتا ہے، نہ صرف گفتگو میں بلکہ وہ آپ سمجھیں کہ جب اس طرح کے کوئی ایونٹس ہوتے ہیں اس میں مدد کرنا، ہر لحاظ سے وہ جو اپنا کردار وہاں بیٹھے بیٹھے کر سکتے ہیں وہ ضرور پلے کرتے ہیں. اور بلکہ اس سے زیادہ میں یہ کہوں گی کہ اس طرح کے جتنے اوورسیز یہ سارا ڈائسپورا پاکستانی بیٹھا ہوا ہے یہ نہ صرف پاکستانی مسلم امہ کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں بلکہ جو غیر مسلم لوگ جو میں آپ کو بھی بتا رہی تھی کہ جب میری وہ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں. بالکل سوشل میڈیا پہ آپ خود دیکھ رہی ہیں کہ وہ احتجاج کرتے ہیں کہ یہ ظلم اور بربریت کو ختم کیا جائے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے. جیسے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جب میرا پرسنل سے مکالمہ ہوا پروفیسر نائم چومسکی کے ساتھ جو ہارورڈ یونیورسٹی میں کے مشہور پروفیسر ہیں، اور مطلب میں تو غیر مسلم، آپ ایج رینج دیکھیے وہ 95 سال کے ہیں، اور یہ جو گریٹا جو تھنبرگ ہے جو کہ 21 سال کی ایک انوائرمنٹل ایکٹیوسٹ ہے، تو 95 سال سے لے کر 21 سال بات ہے حق کی. جب بات حق کی آتی ہے تو یہ جو حق ہے نا یہ نیچرلی انسانی فطرت میں جبلت میں اللہ پاک نے رکھا ہے. تو کبھی یہ حق کبیر کی صورت میں بولتا ہے، کبھی یہ تلسی داس کی صورت میں بولتا ہے، کبھی یہ اقبال کی صورت میں بولتا ہے، کبھی شاہ بیٹائی کی صورت میں بولتا ہے. تو حق تو بولتا ہے. تو یہ جو اوورسیز جی تو جب آپ ملک سے باہر جاتے ہیں تو وہ نہ صرف مسلم امہ بلکہ جو ادر دین مسلم کمیونٹی ہے اس کو حق کی طرف متوجہ کرنا، اس حق کے پیغام کو پھیلانے میں میں سمجھتی ہوں ایک زبردست ایک ہمارے لیے ٹول بھی ہیں اور ایسٹس بھی ہیں. کیا بات ہے. آگے کی طرف بڑھتے ہیں اور اویس بھائی سے بھی پوچھتے ہیں. اویس بھائی آپ کون سی ایسی پوائنٹ ہے جو کشمیر کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، ہماری یوتھ کے حوالے سے کوئی بھی ایسی چیز یا کچھ بھی آپ کو سمجھتے کہ اس ٹاپک پہ بھی، یعنی کہ بات تو وہی ہے لیکن اس پہ بھی بات کرنی چاہیے، کیا کہیں گے؟ کشمیر سے ریلیٹڈ بہت ہی کشمیر ہو پاکستان ہو، بات تو وہی جا کے جڑ کے وہی کہتے ہیں جہاں سے آپ اسٹارٹ ہوتے ہیں گھوم کے تو وہیں پھر آنا ہوتا ہے. تو کشمیر تو ہمارا وہ حصہ ہے شہر کہ اس کے بغیر ہم نامکمل ہیں. بالکل، بہت زبردست. اچھا، بہت مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، دنیا کے بڑے بڑے لوگ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں. یعنی کشمیری ٹیلنٹ دنیا کا معروف ٹیلنٹ ہے. خود ہمارے پڑوسی ملک کے بڑے مذہبی لیڈران انہوں نے اپنی نسبت کشمیر سے جوڑی ہے. علامہ اقبال نے کشمیر سے ایک خاص رشتے کا احساس جاویداں کیا ہے اور کشمیر پہ بہت زبردست لکھا بھی ہے. اسی طرح سے پاکستان میں معروف ترین لوگ، چاہے ان کا تعلق سیاست سے ہو یا انتہائی قابل احترام اداروں سے ہو، عدلیہ سے ہو، کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کشمیری کنٹریبیوشن بھی بہت زیادہ ہے ہماری سوسائٹی میں. اور اسی طرح سے ہم دوستوں سے چاہیں گے کہ کشمیر ضرور ٹریول کریں، جائیں، اندازہ لگائیں. ایک تو اس کی خوبصورتی دیکھیں، دوسرا پھر وہاں کے لوگوں سے ملیں. اور یہ بھارت کو پیغام جانا چاہیے کہ ہماری ثقافتیں بھی ایک ہیں اور ہماری بلڈ لائن بھی ایک طرح سے ہے. بھارت اور ہندوستان کی یہ کمزوری ہے کہ جب ہم کشمیر پہ بات کرتے ہیں تو ان کو چبھتی ہے یہ بات. ایگزیکٹلی ان کو بالکل ایسے لگتا ہے جیسے ان کے سینے پہ کوئی خنجر چبو رہا ہے. میڈم نے بہت پیاری بات کی ڈاکٹر ہما صاحبہ نے کہ انہوں نے اس کا نیگیٹو استعمال کیا اس طرح کی موویز اور ڈاکومنٹریز بنا کے، اور اس میں ساری فیک اور ڈرامٹک اسٹوریز بنا کے ایلوژن کریٹ کی ہے. تو اس ایلوژن کا مقابلہ بھی اس طرح سے کرنا چاہیے کہ ریالٹی کے اوپر مبنی جو چیزیں ہیں وہ دکھائی جائیں، ڈاکومنٹرائز کی جائیں، فلمایا جائے ان کو. اور یہ سارا بار آتا ہے ہماری نئی نسل کے اوپر. بے انتہا اس میں وسعت موجود ہے اور اس حوالے سے درکار بھی یہی ہے کہ آپ لوگوں کے درد کو سمجھتے ہوئے بیان کرنے کا ایک جذبہ اٹھائیں. دنیا بھر میں ظاہر کمیونٹیز، جیسے بھابھی نے کہا کہ جب ہم پاکستان سے باہر جاتے ہیں تو اس وقت پاکستانیت زیادہ یاد آتی ہے اور اس وقت ہمیں اس بات پہ فخر بھی ہوتا ہے، ناز بھی ہوتا ہے. اب میں ایک بہت پیچیدہ مسئلہ رکھنا چاہتا ہوں میرے ان بھائیوں کے لیے کہ جو پڑوسی ملک بھارت میں رہتے ہیں اور مسلمان ہیں. اسلام انہیں حریت سکھاتا ہے، اسلام سکھاتا ہے قولوا قولا سدیدا، سیدھی سچی بات کرو.
اسلام ان کو حسینیت کا درس دیتا ہے. بے یہ ساری چیزیں وہ اسلام سے لیتے ہیں مگر اس کے باوجود دبے ہوئے ہوتے ہیں اور اس ریاست کے جبر کو برداشت کر رہے ہوتے ہیں, اپنے لیے بھی کر رہے ہوتے ہیں اور کشمیر کے لیے بھی کچھ نہیں بول پاتے. اللہ کا کتنا کرم ہے, آج میں اس پازیٹیوٹی کا اظہار کرنا چاہوں کہ ہو سکتا ہے دیگر معاشی مسائل سے ہم نبردآزما ہو رہے ہوں مگر اپنے ملک میں یہ رائٹ ہمیں اسٹیٹ سے لے کر ایک عام سٹیزن تک ملا ہوا ہے کہ کشمیر کے حق میں بات کرنا ہمارا فرض اور نصب العین ہے, اس لیے کہ ہمیں دین بھی یہ سکھاتا ہے اور اسٹیٹ بھی اس حوالے سے ہمیں کہتی ہے کہ یہ آپ کا رائٹ ہے اور آپ کو مل کے بات کرنی چاہیے. یہ پرانی بات ہے مگر ہم اس کو اس طرح سے ضرور پیش کرنا چاہیں گے. دنیا بھر میں جب ہم مقدمہ رکھتے ہیں کشمیر کا, کئی جگہوں پہ ہمیں یہ بھی آفر آتی ہے کہ کشمیر کی بات نہ کریں, اس کے علاوہ دیگر بات کر لیتے ہیں تو ہم آگے پروگریس کرتے ہیں. مگر سلام ہے ان نمائندگان کو کہ جنہوں نے کشمیر کو فرسٹ ایجنڈے پہ رکھا ہے, کشمیر کی پالیسی پہ ہمیشہ متحرک رہے اور اس حوالے سے کمیٹیز بھی بنتی رہی ہیں. اس حوالے سے بہت اچھے اقدامات اس طرح سے اٹھائے گئے ہیں کہ ہمارے فورن جو پالیسی ہے اس میں کشمیر کو نمبر 1 پریزنٹ کیا گیا ہے, نمبر 1 رکھا گیا ہے, اس میں ریپرزنٹیشن بڑی اسٹرانگ کی گئی ہے. مگر اس کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت ہے, مزید مزین کرنے کی ضرورت ہے, مزید اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. قلمی کاوش جو ہے وہ اس حوالے سے بہت درکار ہے. ڈاکومنٹریز کی بات ایک طرف ہے اور اگر ہو سکے تو یہ بہت ریلیونٹ چیز ہوگی کہ دیکھیے اس وقت خود ہندوستان ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. اس وقت ہندوستان میں خالصہ تحریک نے سر اٹھایا ہوا ہے, یہ آج کی نہیں ہے مگر یہ بہت نمایاں ہے اور اس کا بدلہ وہ کینیڈا میں جو سکھ رہنما ہیں ان کے ساتھ جا کے لے رہا ہے, بحرین میں جا کے لے رہا ہے, ان ممالک میں جا کے ان کو نشانہ بنا رہا ہے کہ جہاں سے آواز دب جانے کا اس کو لگتا ہے کہ تصور ہے. اور اس چیز کو کینیڈا کے پرائم منسٹر نے, ان کی حکومت نے بھی بھانپا, اس پہ آواز بھی اٹھائی کہ یہ کیسی بربریت ہے. یعنی اب اس کی شیطانیت اپنی حدود سے نکل کر پڑوسی ممالک تک تو پھیل گئی تھی. ہمارے ہاں تو وہ اپنی سازشی جو رویہ ہے اس کو تسلسل دے رہا تھا مگر اب وہ دور دور یورپ کے ممالک میں بھی اپنا ایجنڈا اور اس کی نشر و اشاعت کے لیے سرگرم عمل ہے. اب ایسی صورتحال میں ہمارے نوجوانوں کو چاہیے کہ ہم بھی کاغذ قلم اٹھائیں, ہم بھی کیمرہ اٹھائیں, یہ سب سے بڑی طاقت ہے اور اس کے ذریعے دنیا کو بتائیں کہ یہ کشمیر میں جو کر رہا ہے, یہ اس کا جو سیاہ اور مکروہ چہرہ ہے اس کے داغ دھلنے والے نہیں ہیں. اچھی موویز اور اچھی ڈاکومنٹریز دکھا کر, کشمیر کی جھوٹی خود ساختہ فائلز دکھا کر یہ داغ اگر دھلنے کا اتنا ہی شوق ہے تو آج میڈیا کو آزاد کریں. دنیا کے تمام تر براڈ کاسٹنگ کے ادارے کشمیر پہنچیں اور ایک ایک کشمیری سے فردن انٹرویو لیں اور اس سے پوچھیں کہ کس کی طرف سے ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑے گئے اور کون سا راستہ ہے کہ جس کے اختتام پر لوگ باہیں کھول کے کھڑے ہوئے ہیں, جو تمہیں آج بھی آواز دیتے ہیں کہ تم اور ہم ایک دل کے, ایک سانس کے, ایک آواز کے لوگ ہیں, ہمارا جینا مرنا ساتھ میں, ہر حال میں ساتھ میں. تو اس حوالے سے میرے خیال ہے بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے. ان کی پالیسیز ایسی ہیں کہ ظاہر جو جس مقبوضہ کشمیر کی حیثیت پہ یہ قابض ہیں وہاں ہمارا جانا یا براڈ کاسٹنگ کے اداروں کا جانا تو بہت مشکل ہے. خود کشمیری آپ کو پتہ ہے انٹرنیٹ بند کر دیے جاتے ہیں, ویڈیوز بنائیں تو وہ ویڈیوز ان کے پورے پورٹل سے ڈیلیٹ ہو جاتی ہیں. یہ جو میڈم نے بات کی ہے, جو آرٹیکل 370 اور اس کے سلسلے میں جو سب کچھ کام کیے گئے, وہ کیوں کیے گئے؟ اس لیے کہ ان کی آواز کو دبا دیں. یہ اسپیشل رائٹس ہے کشمیر کے پاس کہ ان کی ایڈمنسٹریشن پاور آزاد تھی, ان کو بھارت کا انفلوئنس نہیں ہوتا تھا, جھنڈا وہ اپنے ملک کا لہراتے تھے اور ساتھ ساتھ اس کے کہ بھارت میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا امپیکٹ کشمیر پہ نہیں آتا تھا. وہ اپنی ایک خود مختاری رکھتے تھے, ایک خود مختار ریاست کی حیثیت کا چھین جانا یہ بین الاقوامی سطح کا کرائم ہے جو ان کے ساتھ کیا گیا. پاکستان کے خلاف جانا ہے یعنی کہ کشمیر کے خلاف جانا ہے, کشمیر کے خلاف جانا ہے تو یعنی کہ پاکستان. تو اس کے حوالے سے تھوڑا ہمیں آپ گائیڈ کریں. ہندوستان ڈسکرمنیشن کے مسئلے کے اوپر میں سمجھتا ہوں اس خطے میں سب سے بڑا مجرم ہے. یونیورسٹیز میں بچوں کو ایک ہوتا ہے میرٹ, ایک ہوتی ہے ڈسکرمنیشن. ڈسکرمنیشن کی حد پہ جا کے کشمیری اسٹوڈنٹس کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا ہے. کشمیری اسٹوڈنٹس کمیونٹیز بناتے ہیں آپس میں, ایک سرکل بنا کے رہتے ہیں, جی یہ بھی کشمیری ہے, میں بھی کشمیری ہوں. ان سے کہتے ہیں جاؤ پاکستان جاؤ یا ہندوستان میں تمہارا کوئی رائٹ نہیں ہے. یہ وہ بچے ہیں جو پڑھنے کے لیے دہلی, آگرہ, لکھنؤ میں جاتے ہیں, ان کے ساتھ یہ ٹریٹ کیا جاتا ہے. جب تمہیں ملک چاہیے تو ان کو وہ سنوارو بھی تو صحیح نا, ان کو آپ لوگ اس طرح کے حالات میں پیدا مطلب مسائل میں ڈال دیتے کہ وہ بیچارے پڑھ نہیں پاتے. دنیا کو دکھایا جا رہا ہے نا, ایک خود ساختہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت دنیا کو یہ دکھا رہی ہے کہ میرے پاس جب کشمیری بچہ پڑھنے کے لیے آتا ہے, یہ بنیادی وسائل ہیں, یہ سب کو ان کا حق ہونا چاہیے.
تو ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ تم تو مسلمان ہو, تم تو پاکستان کے ہو. وہاں تو خود جو وہاں کے انڈینز مسلمز ہیں ان کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جاؤ پاکستان جاؤ. میچ کے دوران اگر آپ نے ایک فیوریٹ ٹیم کا جھنڈا لہرا دیا تو اس وقت اب آپ کو نعرے لگانے کے اوپر پاکستانی کراؤڈ کو جواب دینا پڑتا ہے, انڈین پولیس کو. یہ تو یہ اصل میں یہ ہے تنگ نظری, یہ وہ کانسیپٹ ہے جس کو وہ لے کے چل رہے ہیں, اور سرکل کے اندر وہ قید ہو کے رہ گئے, وہ کنویں کا میڈک بن کے رہ چکے ہیں. اور یہ بھارت کو پیغام جانا چاہیے کہ مسلمان اور اسلام محدود نہیں ہے پاکستان کی سرحدوں تک, اس کی وسعت پھیلی ہوئی ہے دنیا میں. یہ دنیا کے بڑے ممالک اسلام کا نام لیوا, آپ کی جو پالیسی ہے وہ ہندوستان کی سرحدوں تک محدود ہو سکتی ہے. لہٰذا آپ کی حرکتوں کے جواب آنے پر اگر ہندوستان مٹے گا تو یہ کانسیپٹ بھی مٹ جائے گا. اس لیے اتنا قد اپنا بلند نہ کرے. دیکھیے آپ نے بات ڈسکرمنیشن کی, میں میرٹ کی ایک بات آپ کو بتاؤں بڑی انٹرسٹنگ, کہ کشمیر میں ہمارا وزٹ ہوا تو وہاں کی یونیورسٹیز میں بڑے بڑے چانسلرز, وائس چانسلرز, پروفیسرز, ڈاکٹرز, انجینئرز, انہوں نے ایک گلوب میٹنگ تھی ہماری, اس پر انہوں نے کہا کہ ہمارے بچے کو اس وقت ایجوکیشن کی ضرورت ہے, مگر ایجوکیشن کے سٹینڈرڈز ہمارے جو ہے وہ امپروو کر رہے ہیں, ابھی ڈیولپ ہو رہے ہیں. بھارتی جو وسائل ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں, خاص طور سے اس ٹیلنٹ کے لیے کہ جو بہت زبردست ٹیلنٹ ہے آرٹ کے معاملے میں, میوزک انڈسٹری کے معاملے میں. اس کے باوجود کہ بھارت کی بالی ووڈ کی انڈسٹری, بھارت کی اسپورٹس کی انڈسٹری ڈیولپ کر رہی ہے, کشمیر کا آپ کو نام و نشان نظر نہیں آئے گا. کشمیری ایکٹرز, سنگرز سائیڈ لگا دیے جاتے ہیں, ایتھلیٹس کو سائیڈ لگا دیا جاتا ہے. فلمیں اگر کوئی بنا لے تو اس آرٹسٹ کا حالت بری ہو جاتی ہے, اس جواب دہ ہو جاتا ہے, کورٹ میں پیش کر دیتے ہیں اس کو. ان کا سب سے بڑا اداکار اگر 2 جملے کہہ دیتا ہے تو اس کو ثبوت دینا پڑتا ہے کہ وہ کون ہے. بڑے مسائل ہیں, اور یہ تنگ نظری کے باعث, جبکہ ان کے اپنے ہوتے ہیں, ان کے اپنے مذہب کے ہوتے ہیں, اس کے باوجود بھی ان تنگ نظری کی حد ہے. اس کے برعکس پاکستان میں ایسا نہیں ہے, اور پاکستان میں ہمیشہ سے میں سمجھتا ہوں صرف کشمیری نہیں مگر خاص طور سے کشمیر کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے. یہاں کا ایک عام مسلمان سٹیزن یا غیر مسلم سٹیزن لگا لے, پاکستانی ہے, اسے پتہ لگتا ہے کشمیری ہے, وہ اس کو ایڈوانٹیج دیتا ہے, سپورٹ دیتا ہے, فیور دیتا ہے. اور صرف اس لیے نہیں کہ صرف کشمیری ہے, بلکہ یہ کہ وہ جانتا ہے کہ مظلوم ہے, اس کے اینسسٹرز کے ساتھ ظلم ہوا ہے, اس کے ساتھ دنیا بھر میں مظالم ڈھائے جا رہے ہوتے ہیں. یہاں پر ایک چھوٹا سا پیغام بھی آپ کی بات سے, اور ظاہر پھر بھابی ایک زبردست کنٹریبیوشن بھی اس میں ایڈ کریں گی. دیکھیے اس وقت ہم بھی مشکل چیزوں سے نبرد آزما ہو رہے ہیں, ہر قسم کے مسائل ہیں. دشمن سب سے بڑی جنگ جو ہمارے ساتھ لڑ رہا ہے وہ نفسیات کی جنگ ہوتی ہے, وہ تاثرات کی جنگ ہوتی ہے, وہ دنیا بھر میں اپنے دوستوں کے سامنے مل کے ہمیں رسوا کرنے کی کوشش ہوتی ہے. تو ایسی صورتحال میں ہمیں ہمارے بچے کو 2 ذمہ داریاں لے کے آگے بڑھنا ہے. کشمیر 5 فروری کو قید نہیں ہوتا, ہم پورا 24 گھنٹہ اور 365 دن قید میں رہیں گے اگر ہم کشمیر کو ایک دن پہ محیط کر دیں گے. تو یہ دن بہت خاص ہے, منانا چاہیے, اکتوبر کے دن بھی, فروری کا یہ دن بھی. مگر اگر ہم کنٹریبیوشن دینا چاہتے ہیں 24 گھنٹے میں اپنے آپ سے سوال پوچھیں گے ہم کتنی مرتبہ کشمیر کو یاد کرتے ہیں, اس کے لیے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, کتنے کالم ہمارے کالم نگاروں نے کشمیر پہ لکھے ہیں, لکھنا باقی ہیں, کتنے پروگرامز ہیں جو پورے سال ہم نے کرنے ہیں وہاں جا کے, کتنے وی لاگز ہیں جو ابھی ہم وہاں جا کے بنائیں گے, دکھائیں گے یا دور سے ان کے پیغام لیں گے, کتنے کشمیریز کو ہم نے اپنے ساتھ ملایا ہے اور ان کو کھڑا کیا کہ دیکھیے یہ مسائل کتنے زیادہ ہیں. تو ہمارا یہ کام صرف ایک دن کے اوپر محیط نہیں ہے, ہونا بھی نہیں چاہیے. سال کے 365 364 دنوں میں ہمیں کشمیر کو بھولنے نہیں دینا, بھلانے والا بھی نہیں بننا, اور ساتھ میں بھول کو بھی بھول سے ہٹا دینا ہے. یہ بہت خوبصورت سا ایک پیغام ہے کہ ہمارے دعاؤں میں, خاص طور سے عبادات کی جو ہمارے دن آتے ہیں جس میں کشمیریز بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, رجب کے مہینوں میں ابھی شب معراج کا سلسلہ ہوگا, خاص طور سے دعائیں کریں کشمیریوں کے لیے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اس میں تھوڑی قطع کلامی ہوگی لیکن میں صرف ایک چھوٹی سی بات یہ کہنا چاہوں گی کہ جب ہم بات انڈین پالیسیز کی اور اس کی کر رہے ہیں, کیونکہ میرا پاکستان سے باہر بھی رہنے کا تجربہ رہا ہے اور پڑھنے کا, تو ہمیں یہاں پر ایک چھوٹا سا فائن لائن, کیونکہ ہماری ریاست, ہم خوش نصیب ہیں کہ ہماری ریاست کشادہ نظری کا مظاہرہ کرتی ہے اور انفارچونیٹلی انڈیا میں نہیں ہے. لیکن یہی انڈینس کو اگر آپ ملک سے باہر جا کے دیکھیں تو جیسے میں نے بھی آپ کو کہا, ہمیں کیونکہ اسلام اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو
रहमतुल लिल आलमीन थे। तो हमें इंक्लूसिविटी की बात करनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान से बाहर अगर आप जाएं, उन इंडियन से बात करें और उन तक आप अपना मैसेज पहुंचाएं। मेरे बहुत सारे ऐसे इंडियन दोस्त हैं और इंडियन लोग हैं, इंडियन प्रोफेसर्स हैं, इंडियन दानिश्वर हैं, जो कि इंडिया की इन तमाम जो भी पॉलिसीज़ हैं उनकी मज़म्मत करते हैं। बात वही आ जाती है हक़ की, कि जब बात हक़ की होती है तो हर रूह जो है अंदर से उस हक़ को पहचानती है। तो यहाँ जो हम बात कर रहे हैं वो बेसिकली रियासती पॉलिसीज़ की बात कर रहे हैं और जिस तरह से वो मुजालिम उठाए जा रहे हैं उनकी बात कर रहे हैं, और साथ में हम अपनी खुशकिस्मती की भी बात कर रहे हैं कि हमारी रियासत एज़ कम्पेयर टू उनकी रियासती पॉलिसी के तंग नज़र नहीं है, कुशादा नज़र। जी क्या बात है, क्या बात है, ज़बरदस्त। आलिया भाभी की तरफ चलते हैं और आप आलिया भाभी से कहते हैं आपने ये सारी बातें सुनी। लाजमी एक तो हो गए सवालात, एक होता है अपने दिल से कुछ कहना या बताना या बोलना। तो ये लाजमी जब हम बातें सुन रहे होते हैं तो हमारे पास पॉइंट्स भी आ जाती है कि इस पॉइंट्स पे भी बात करनी चाहिए। तो आपके दिमाग में, दिल में कौन सी ऐसी बातें चल रही हैं कि नहीं इस पे भी बोलना चाहिए? मैं तो फौजी की बेटी हूँ और स्ट्रेटजी पे ही जहन रहता है। और जिंदगी में मेरा मानना ये है कि अगर एक तो हक पर होना चाहिए हमें, और अगर एक स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही तो दूसरी स्ट्रेटजी करो। तरीक़ेकार मुझे मुशर्रफ साहब का बहुत बेहतरीन लगा था जब स्टेज पर उन्होंने हाथ बढ़ाया था और सामने उस इंडियन को समझ नहीं आया था कि मुझे हाथ मिलाना है या हाथ नहीं मिलाना। मुशर्रफ साहब ने पूरी दुनिया के सामने वो कर दिया कि वो हाथ मिलाएगा तो भी मुश्किल में और नहीं मिलाएगा तो भी मुश्किल में। क्या बात है। तो एक मेरे जहन में यही सोच होती है कि वहां लेकर जाओ जहां दोनों ही तरह तुम्हारी जीत हो। मुझे जो एक तकलीफ यहाँ पे नजर आती है, पाकिस्तान अपनी जगह है, कश्मीर के लिए बात कर रहे हैं, इंशाल्लाह हक में फैसला होगा, लेकिन ये जो मोदी है इसके लिए अगर मैं कहूँ ना कि इंतहा पसंद है तो यकीन जानिए इसमें कोई दो राय नहीं है। इवन जो उसके अपने भी लोग हैं, उसकी देखिए जब इंसान बोलता है ना तो उसकी साइकी समझ में आती चली जाती है। तो उसकी अगर घरेलू निजी जिंदगी की तरफ जाएं तो उधर के भी जो बयानात उसके मिलते हैं वो यही है कि उसका फोकस सिर्फ हिंदुइज्म की तरफ है। वो उसकी फैमिली के भी कुछ चीजें जो मैंने सोशल मीडिया पे मैंने देखी तो मुझे यही अंदाजा हुआ कि वो जब से पैदा हुए उसके जहन में यही चीजें, अपने मुल्क की तरक्की बहुत अच्छी बात है लेकिन दूसरे को गिरा कर और उसके साथ आप अपने आप को आगे बढ़ाएं वो नाजायज बात है। लेकिन मैं जब ये देखती हूँ कि मोदी ने अपने आप को उन मुस्लिम ममालिक में उन सारी जगहों पर इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग किया है और उन मुस्लिम ममालिक ने इसको जगह दी है, उन तकारीब में इसका वजूद नजर आया है जहां पर इसके नाम पर ही बहुत बुरा भला कहना चाहिए था। ठीक है, वो चीज बहुत ज्यादा हमारे लिए तकलीफ दे है। हम मुसलमान एक तो मजबूत यूं हैं कि हम तो पैदा इसलिए होते हैं कि शहादत से अच्छी हमारे पास कोई और बात नहीं, लेकिन उसके बावजूद ये दुनिया हम पर हुकूमत क्यों कर पाती है? वो इसीलिए कर पाती है कि हम यकजा नहीं होते। हम सामने वाले को अपने अंदर घुसने की जगह देते हैं, हम गद्दारों को पनपने देते हैं, हम चीजों को पहले बनने देते हैं। जैसे जो पहली कोई ऐसी तकरीब इसकी हुई होगी मोदी की जो उन जगहों पर था, भाई अगर तुम अपने एक हिंदुइज्म की चीज पर चलते हो, हम तो हिंदुओं की बहुत इज्जत करते हैं, हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन जब तुम आकर हमारी तकरीब में एक तो हमारे बीच में आओ, हमारे घर में आओ और हमें बुरा कहो, ये कौन सी इंसानियत है? लेकिन जब हमने इसकी उन चीजों को बर्दाश्त किया, ठीक है इंडिया की आबादी, इंडिया के वसाए, जब पार्टीशन हुआ था तभी जायज नहीं हुआ था, रोड्स और चीजें और रेलवे सब उनको मिला था, सारी चीजें उनके पास थी, इवन जो दरिया हमें मिले थे उसके हेडवर्क्स उन्होंने उसको दिए थे, तो हमें तो पार्टीशन में ही दबाया गया था। लेकिन अब जब चीजें क्लियर हो गई हैं, सामने आ गई हैं, अब इसका जो वजूद है वो हमारे घर में इस तरह नजर, और जब मैं हमारे घर की बात कर रही हूं तो मैं फिर पूरी उम्मत की बात कर रही हूं कि वहां पर उसका वजूद उस तरह नहीं आना चाहिए कि हमारे ही वसाइल ले, हमसे ही सब कुछ ले, हमारी महफिल में आए और हमारा ही गला काट दे। तो कम से कम हमारी यूथ को ये मालूम होना चाहिए कि एक कैसे होते हैं, यकजहती कैसे होती है, मिलकर कैसे बैठते हैं और आप अपनी स्ट्रेटजीज कैसे बदलते हैं। जैसे जैसे जमाना बदलता जाता है वैसे वैसे जैसा लेटेस्ट हमारे पास, चाहे वो टेक्नोलॉजी है या कोई और चीज है, उसमें घुसिए, उसमें शामिल हो जाइए। और जब मैं पाकिस्तान की बात करूंगी तो जैसे आईटी में हमारे पास बच्चे आ रहे हैं तो हमें बहुत सुकून है। मैं चाहती हूँ कि टेक्नोलॉजी में और लेटेस्ट चीजों में हमारे पास अगर हवाई जहाज बन रहे होते, आज हम भी कहते कि आओ सरहदें हमारी क्रॉस तो करके देखो। अब ये है कि ऐसा नहीं है, हमारी पाक आर्मी है, एयरफोर्स है, नेवी है, हम बहुत अच्छे हाल में, लेकिन दुआ ख्वाहिश ये है कि जहां है इससे भी आगे,
اس سے بھی آگے کوئی ترقی کی کوئی انتہا نہیں ہوتی, کوئی حد نہیں ہوتی. آگے بڑھو, بڑھتے چلے جاؤ, اور ہر بندے کی کوئی نہ کوئی ایک اس کی ذاتی کوئی خصوصیت ہوتی ہے, چاہے وہ سوشل میڈیا کا ہو, چاہے وہ کسی فلم کا ہیرو ہو, چاہے وہ کوئی اور بڑا کام کر سکتا ہو, سب کی اپنی اپنی ایک صلاحیت ہے. ہمارے پاکستان کا ہر بچہ انڈیویجول ہے. تو میں یہ بھی ایک ریکویسٹ کروں گی کہ ماؤں کو بھی کہوں گی کہ تلاش کرو کہ تمہارے ہاں کون سا ہیرو پیدا ہوا ہے, تلاش کرو کہ اس کے اندر کون سی خاصیت ہے. پھر حکومت کو کہوں گی کہ اپنے ان نگینوں کو, ہیرا جب کان میں ہے نا تب نہیں پہچانا جاتا, نکلتا ہے, تراش خراش ہوتی ہے, پھر جو اس کی شعائیں ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہیرا ہے. تو بہترین ملک, بہترین لوگ, ہر چیز بہت اچھی. اور جب تک جنگ بندی نہیں ہوتی, ایک چھوٹی سی ریکویسٹ یہ ہے کہ میں کبھی نمبرز پر نہیں جاتی کہ جب کوئی 100 مریں گے تو بڑا حادثہ ہوگا, 10 مریں گے تو بڑا حادثہ ہوگا. یہ جو ایل او سی پہ تماشے ہیں نا اپنی بربریت کے اور اپنے آپ کو حاکم ثابت کرنے کے, اس کو بند کرنا چاہیے. کیونکہ وہ جس طرح سے ایل او سی پہ جس طرح سے وہ ہمارے لوگوں کو شہید کرتے ہیں, نہ بچہ دیکھتے ہیں نہ بڑا دیکھتے ہیں, تو کم سے کم جنگ بندی, ایک تو جنگ بندی جنگ سے ہوگی نہیں, یہ میرا ماننا ہے, جنگ سے ہوگی نہیں, یہ ٹیبل ٹاک سے ہوگی, بیٹھ کر بات کرنی پڑے گی, دلائل سے, اور اس چیز پر آ کر بات کریں تاکہ یہ بند ہو. اور جب تک نہیں ہوتی, انسانی جانوں کو لینے کا حق کسی کو نہیں ہے. اور اگر لے رہے ہیں وہ, تو بتائیے دنیا کو, ایسے تھوڑی آرٹیکل کی بات کر رہے ہیں. کیا 48 میں انہوں نے بولا تھا کہ یہ آخر میں آ کے یہ کریں گے؟ ہم نے ان کو 70-75 سال ڈھیل دی نا, یہ آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں. دشمن کا منہ تبھی توڑ دینا چاہیے جب وہ پہلا قدم آپ کی طرف بڑھائے. एॾियूं सुठियूं ॻाल्हियूं, एॾियूं ज़बरदस्त ॻाल्हियूं अगरि जे इहे असांजी यूथ ॿुधंदी रहे, कसम ख़ुदा जो असांखे ज़रूरत ई कोन्हे त असां ॿिए कंहिंखे चई करे चऊं त हिनखे केरु सम्झाए, पर असां ईअं इन टच रहूं ऐं ईअं ॿुधंदा रहूं. सोशल मीडिया ते सिर्फ़ु तव्हां पंहिंजा इहे शयूं न ॾिसंदा कयो, तव्हां इहो बि ॾिसंदा कयो त जेकी डिबेट्स हलनि थियूं कश्मीर जे हवाले सां, असांजे मुल्क जे हवाले सां, का अहिड़ी पॉइंट्स जेकी तव्हांजे लाइ अवेयरनेस जो हिसाब थी थिए, त उनखे ॾिसंदा कयो, सर्च कंदा कयो, ॿुधंदा कयो. कुझु नथियूं कयो त उन्हनि माउनि खे बि चवंदसि किचन में कमु कंदे उहो तव्हां हलाए छॾियो मोबाइल. हाणे त मोबाइल ईज़ी आहे, सोशल मीडिया ईज़ी आहे, त तव्हांखे अवेयरनेस अचे, तव्हां किथे वियो को अॼुकल्ह त ॾिसो था त माइक खणी बि चांहि थी त तव्हां ॻाल्हाए सघो. छो जो तव्हांखे ख़बर न हूंदी त छा ते ॻाल्हाईंदो, हीअं त कोन्हे, न असांखे त ख़बर कोन्हे, इन शइ खां बचो. त इहा बि हिकिड़ी अवेयरनेस आहे. हाणे कचहरी त इलाही हलंदी रही, दिलि बि चवे थो त इहो प्रोग्राम बंदि न थिए, पर छा आहे जो प्रोग्राम जो वाइंड अप थी चुको आहे. वेंदे वेंदे चवंदसि त ॿ लफ़्ज़नि में तव्हां अॼु जी यूथ के छा मैसेज था ॾियणु चाहियो? जी उमा. जी, मेरा अपनी यूथ के लिए यही पैगाम होगा कि बीइंग जेन ज़ी, क्योंकि वो एक डिजिटल सोसाइटी में रहते हैं, तो वो अपनी इस एरा को, इस टाइम को, कि वो टेक्नोलॉजी के टाइम में रहते हैं, इसको कैपिटलाइज़ करें और कश्मीर की तहरीक को एक मोमेंटम देते हुए एक ग्लोबल तहरीक बना दें, उसमें अपना किरदार अपने क्रिएटिव कंटेंट से करें. और वो जब भी हो सकता है कि अगेन हमें बैक टू द बेसिक्स जाना पड़ेगा. जो हमारी रूह है, जो हक़ और बातिल में तमीज़ करती है, तो उसको सबसे पहले अपनी रूह को गरमाना होगा, अपनी रूह को समझना होगा, जिसमें हक़ और बातिल को तमीज़ करने की जो सलाहियत है उसको हमें गरमाने के लिए मैं समझती हूँ कि हमारे पास हमारे कलाम इलाही में भी ये मौजूद है. सूरह अलम नशरा में चले जाइए, अलम नशरह लका सदरक, जिसमें अल्लाह पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि ए मोहम्मद, क्या हमने तुम्हारा सीना नहीं खोल दिया? क्या बात. और फिर उसी बात को अगर हम अपने शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई के अगर हम लफ्ज़ों में जाएं कि वो भी बेसिकली हक़ के पैगाम पर फोकस करते हैं, और मैं इनके का एक बैत पढ़ना चाहूँगी. बिल्कुल बिल्कुल. कि जिसमें बिटाई साहब कहते हैं, अखर पढ़ अल्फ जो, वाह, अखर पढ़ अल्फ जो वर्क सब विसार, वाह, अंदर तू उजार पन्ना पढ़ींदा केतरा. क्या तो अगर आपने आपके पैगाम में, आपके क्रिएटिव कंटेंट में वो तड़प जो कि चाहे मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, हर एक के दिल को छू जाए और गरमा दे, वो जब होगी जब आपका दिल खुद हक को महसूस कर लेगा, सच को और महसूस उस करेगा, अल्फ के वर्ड को, उस हक को पढ़ लेगा और अपनी रूह में समो लेगा. ज़बरदस्त ज़बरदस्त. जी अवेज़ भाई, असां तव्हांखे बि चवंदासीं त तव्हां छा मैसेज ॾींदो असांजी यूथ खे? ज़बरदस्त, बहुत अच्छा मैसेज ऑलरेडी डिलीवर हो गया है. पूरी गुफ्तगू एक रिजल्ट ओरिएंटेड गुफ्तगू थी, फार्मूला था, सोल्यूशन था, और मैं समझता हूँ कि इन्हीं लोगों के हाथ में क़यादत और नुमाइंदगी भी होनी चाहिए. यौम यकजहती कश्मीर पे यकजहती यानी एक जहद का होना बहुत ज़रूरी है.
ایک ڈائمنشن کا ہونا, ایک ڈائریکشن کا ہونا بہت ضروری ہے. یعنی وی ایز کشمیریز اینڈ پاکستانیز اسٹینڈز آن ون پیج, اینڈ ہمارا ایجنڈا بھی ایک ہے, خاص طور سے ہمارا ایک خدا, ایک کعبہ, ایک رسول, ایک قرآن ہے, اور پھر ہمارا خطہ بھی ایک ہے, ہمارا فارمولا بھی ایک ہے, وہ یہ ہے کہ آزادی اور خود مختاری اور حریت ہمارا اصول ہے. ہم یہ تاریخ رہی ہے خاص طور سے مسلمانوں کی, کبھی کسی کے آگے جھکے نہیں ہیں اور سرنگو نہیں کیا ہے. ٹیپو سے لے کر اور اس سے قبل تمام لوگوں نے اس بات کا, اس حریت کا احساس دنیا کو دلایا ہے, جگایا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اگر آپ مسلمانوں کو قید کر لیں اور اس خطے کے ان لوگوں کو کہ جو مجاہد ہیں, متحرک ہیں, انہیں ہتھکڑیاں پہنا دیں, سلاسل کے ساتھ ان کو باندھ دیں, اور یہ سوچیں کہ آپ نے ان کو نظر بند کر دیا ہے, جو یاسین ملک صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا اور دیگر کشمیری حریت پسند رہنماؤں کے ساتھ, تو جان لیں کہ یہ آپ کی نظر ہے جو بند ہے اور محدود ہے. اصل میں یہ دنیا وسعت نظری کا آپ سے تقاضا کر رہی ہے, اور بات نظر کی ہے تو آپ خوش ہو جائیں. یہاں بات نظر نہیں, نظریے کی ہے, اور نظریہ دنیا میں پرچار کر رہا ہے. اس کا شعور, اس کی آگاہی دنیا میں ایک شمع سے دوسری شمع تک منتقل ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ دن بہت قریب ہے کہ خود بھارت کا, ہندوستان کا بچہ کہے گا مودی تم ظالم ہو, تم جابر ہو, اور تمہاری ریاست جبر کر رہی ہے. انصاف اور عدل اگر ہوگا اس دن کشمیر آزاد ہوگا, اور کشمیر کو اس کا حق خود ارادیت اور خود مختاری مل چکا ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی ہم عالیہ صاحبہ سے کہیں گے. بر صغیر سونے کی چڑیا تھی ہے اور رہے گی نا, اور انہیں بہت دکھ ہوا تھا جب اس کے یہ 2 ٹکڑے ہوئے تھے. انہیں بہت دکھ ہوا تھا کہ سونے کی چڑیا ان کی بڑھ گئی تھی, کٹ گئی تھی. آج بھی یہ سونے کی چڑیا کا ایک بہت قیمتی حصہ, ابھی تو پاکستان میں وہ چیزیں ہم نے نکالی نہیں ہیں جو زمین کے نیچے ہیں. ابھی تو ہم بس اوپر سے ہم نے کچھ, کیونکہ ہمیں کبھی سکون لگنے ہی نہیں دیا, کبھی ہمیں سکون لینے ہی نہیں دیا کہ ہم ڈھونڈتے. ہم تو اوپر کی چیزوں کو بھی استعمال پوری طرح نہیں کر سکے, ابھی تو زمین کے نیچے بہت کچھ موجود ہے. بلوچستان ہمارا جو زبردست صوبہ ہے, اللہ کرے کہ ہم یہ ساری چیزیں نکالیں اور ہم اس کو استعمال کریں اور دنیا کو بتائیں کہ ہم کیا ہیں. یہ جو سب کی نظریں یہاں لگی ہوئی ہیں نا, ایک طرف تو بہت عجیب سی نظر سے ہمیں دیکھا جاتا ہے کہ ہم اپنے ملک میں یہ نہیں کر سکے, یہ نہیں کر سکے. اچھا, اور اس پہ نظر بھی ہم پر ہی ہے. بھئی طے تو کر لو, پہلے ایک دفعہ طے کر لو کہ ہم اچھے ہیں یا ہم برے ہیں, ہم قیمتی ہیں یا ہم بیکار ہیں. یہ جو نظر کے دھوکے کی باتیں ہو رہی ہیں نا, یہ بھی دھوکہ دیا جا رہا ہے. یہ خطہ بھی قیمتی, میرا ملک بھی قیمتی, میرے لوگ بھی قیمتی, ہمارا نظریہ بھی قیمتی. یہ یوتھ ہماری بہت با کمال ہے. میں نے کہا نا, فخر کیا میں نے کہ میری ہی یوتھ جا کے دنیا کو سرو کر کے نام روشن کر رہی ہے ملک کا, اور ان کو بھی سنبھال رہی ہے. سرجن سے لے کر اور آئی ٹی کے بندے تک, آئی ٹی کے بندے سے لے کر ان کے ملک کی صفائی ستھرائی کرنے والے تک. یہ کیا بہترین ملک ہے کہ طاقت چاہو تو لے لو, یوتھ موجود ہے, ذہانت چاہو تو لے لو, انٹلیکٹ موجود ہے. یہ ملک مالا مال ہے. اسی ساری دنیا کو سمجھ نہیں آتا کہ یا تو ہم اس کو قابو کر لیں, ہم اس پہ حکمرانی کر لیں. ان کو ہم سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کو کنٹرول کیسے کریں. نہیں کر سکیں گے. ہمارے ملک کو ہمارے ہی لوگ کنٹرول کریں گے, ہمارے ہی لوگ چلائیں گے. آپ فائدہ لینا چاہتے ہیں ہمارے ملک سے, آپ لے لیجئے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بھیجتے ہیں نا اپنے بچوں کو, آپ کی بھی عزت کرتے ہیں کہ آپ انہیں بلا کے عزت دیتے ہیں. لیکن یہ سارا جو میں نے حوصلہ اپنی یوتھ میں پیدا کیا ہے وہ اسی لیے کیا ہے کہ اپنی شناخت کو پہچانو, اپنی طاقت کو پہچانو. دنیا سے نہیں پوچھو کہ تم کون ہو, اپنے دل میں ٹٹول کر دیکھو کہ تم کون ہو. اور جس دن تم نے دل میں ٹٹول کر پہچان لیا, اس دن پوری دنیا کو بتا سکو گے کہ تم کون ہو. اور میری خواہش ہے کہ میں اپنی زندگی میں یہ دیکھوں کہ میرا ملک پھولے پھلے, کشمیر بھی ہمارا حصہ ہو, پوری دنیا میں امن پھیلے, اور وہ امن میرے ملک میں بھی پھیلے. اگر خون دنیا میں کہیں نہ بہے تو خون میرے ملک میں بھی کہیں نہ بہے. اگر کوئی ماں, کسی ماں کی گود برباد نہ ہو تو میری ماؤں کی گود بھی برباد نہ ہو. میں تو یہی کہتی ہوں کہ میرا پیغام محبت ہے, جہاں تک پہنچے, اور جہاں بھی محبت کا پیغام میرے گھر اور میرے ملک تک پہنچے. کیا بات ہے, زبردست. ॾाढी सुठी ॻाल्हि कई आहे. पंहिंजो अलाह साईं जो फरमान आहे त तूं पंहिंजे घर खां सचो न ऐं तोसां सचो न. जॾहिं असां पंहिंजे घर सां सचो, हीउ मुल्क असांजो घर आहे न, असां हिन सां सचा त असांजी ज़िंदगी सची. सो थैंक यू सो मच. ॾाढो मूंखे मज़ो आयो, छो जो मज़ो इन ॻाल्हि में हूंदो आहे कि जब हम बात कर रहे हो और उसमें एक लज्जत सी आए उस मौजू पे, जिस टॉपिक हम मौजू को कहते हैं, ये टॉपिक थोड़ी खुशकी की तरफ
ड्राइनेस बहुत है कैसे, लेकिन मैं कहती हूँ अगर आप दिल से उसको समझो, उस पर बात करो, सुनने को तैयार हो, बहस करने को तैयार हो, तो बहस तो तब ही आएगा जब आप सुनोगे, समझोगे तो बात करोगे, तब पहुंच जाए तो मज़ो ईंदो आहे अहिड़ी शइ में। सो मुझे मेहमानों की चवंदसि थैंक यू सो मच अगेन। सो शहीदों की अज़ा हूँ, शहीदों की अज़ा हूँ, मुजाहिद की हूँ शमशीर, मैं धरती हूँ शहीदों की, मुझे कहते हैं कश्मीर। सो इंशाअल्लाह ताला उल अज़ीम त असांजो ही मुल्क कश्मीर जेको असांजो हिस्सो ई थो लॻे, पर हू ज़बरदस्ती असांखे पंहिंजो ठाहे वेठा आहिनि, आज़ादु थींदो। ऐं असां इंशाअल्लाह पंहिंजो आलिया भाभी वारी ॻाल्हि अखियुनि सां ॾिसंदासीं। सो अलाह इल्तिजा था कयूं। ऐं छा मैसेज ॾींदीसि, ऐं त सिर्फ़ु एतिरो चवंदसि त एॾो सुठा मैसेजनि में सिर्फ़ु इहो ई मैसेज आहे त इन्हनि ते गौर कयो। जॾहिं तव्हां गौर कंदा तॾहिं अॻियां वधंदा ऐं कामयाबु थींदा। तव्हांजी कामयाबी, पाकिस्तान जी कामयाबी, कश्मीर जी कामयाबी आहे। छो जेकर कामयाबी था चाहियो, पढ़ो लिखो ऐं संवारियो। माण्हू नथा चाहिनि त असांजे मुल्क जा यूथ जेकी आहे उहा पढ़े, पर हम चाहते हैं हमारी यूथ पढ़े। दुनिया कितने भी हडर्स बजाए, हमें इस मुल्क में रह के इस ना सिर्फ इस मुल्क से फ़ायदा लेना है, इस मुल्क को फ़ायदा भी पहुंचाना है। क्योंकि जब आप फ़ायदा दे रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली आपके पास रिटर्न भी तो वही आएगा ना। इस पर गौर कीजिएगा। सायरा अली खान को इजाज़त दीजिएगा, फिर मिलेंगे। सो पाकिस्तान जिंदाबाद। जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा चढ़नि था, सुबुह जा नमारा